औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस HD के खुसूसी प्रोग्राम हमारा है रमज़ान में साजिद हुसैन और हुरैन गौरी का अस्सलामु अलैकुम। रोज़ आप हमें लाइव देखते हैं 9:30 बजे से 11 बजे के टाइम, और स्क्रीन पर नंबर्स मौजूद हैं, आप कॉल करें। हमारे उलमा इकराम आपको तमाम सवालों के जवाब देंगे। आज योम विसाल हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा है। आप वो खातून हैं कि जो आज की ख़वातीन के लिए आप एक रोल मॉडल हैं। आप एक बिज़नेस वुमेन थी और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपने आपकी ज़ौजा भी रही और बड़ी आपकी खिदमात हैं दीन इस्लाम के लिए। आपकी ज़िंदगी पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कल जहाँ हमने छोड़ा था नमाज तरावी की अहमियत, इस्लाम में उसकी अफादियत और कितनी बड़ी ये इबादत है, इस पर भी हम बात करेंगे। और चूँकि पहले सेगमेंट में हमें उलमा के साथ साथ बिज़नेस कम्युनिटी में हमें ज्वाइन करती है, बहुत सारे लोग आते हैं, सेगमेंट वाइज चेंज होते हैं, तो प्रोग्राम को आगे आगाज़ करते हैं। मैं तारुफ करते चलूँ, अहले सुन्नत से आपका ताल्लुक़ है, अहादीस की रोशनी में आप बात करते हैं बड़े धीमे अंदाज से। मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब, सर खुशामदीद कहेंगे सियालवी साहब आपको। उनके साथ तशरीह मकतब से आपका ताल्लुक़ है, हर साल हमें आप टाइम देते हैं। मौलाना रफ़ाकत अली नजफी साहब, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। पहले तरह हम वो जो टॉपिक था हमारा तरावी का, हम उसको कंप्लीट करने की तरफ जाते हैं, फिर हम आते हैं बीबी खदीजतुल कुबरा पर। मौलाना रफ़ाकत, कल आपकी अदम मौजूदगी थी तो हमारा ये क्योंकि तवील टॉपिक था, तशनगी रह गई थी। तरावी इबादत, नफली इबादत, उम्मत रमज़ान अल मुबारक में बड़े बड़े इज्तिमात होते हैं और जमात के अंदाज में न सिर्फ हमारी बड़ी बड़ी शाराहें, बड़ी बड़ी मसाजिद, ईदगाह सब नमाज तरावी से सजे होते हैं, एहतमाम होता है प्रॉपर्ली। बिल्कुल। तो आप इसको किस नज़र से देखते हैं? आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशादात फरमाए? और फिर नमाज तरावी, कल मौलाना आफ्ताब कह रहे थे कि हज़रत मौलाए कायनात हज़रत अलीउल मुर्तज़ा के दौर में भी ये इबादतें चलती रही एज इट इज़, क्या कहेंगे? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अज़न मोहतरम, सबसे पहले सामईन, हाज़रीन और नाज़रीन को अर्ज़ करता चलूँ कि सबसे पहली बात तो ये कि तरावी को सुन्नत रसूल खुदा कहना, ये तो ऐसे मैं तो यूँ कहता हूँ, बल्कि इस्लाम में भी यही बात है कि इसकी कोई हकीकत नहीं। अगर रोज़े की हालत में आप इसकी निस्बत रसूल खुदा की तरफ देते हैं तो आपका रोज़ा बातिल हो सकता है। अच्छा जी, ये जो आप बातें कर रहे हैं, जी जी, ये बातें कहाँ से साबित हैं? जी, इसका इस हदीस का वो कौन है बताने वाले साहब, असाबी कौन है? जी जी, ये भी तो वज़ाहत है ना। जी हाँ, मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले ये कि तरावी रसूल खुदा ने पढ़ी, ये जो कहा जाता है तरावी रसूल खुदा ने पढ़ी, भाई आपके नज़र में तरावी थी तो क्या रसूल खुदा ने इसी तरीके से पढ़ी जिस तरीके से आप पढ़ रहे हैं? और जिस तरीके से आप इसको सुन्नत रसूल कह रहे हैं, तो सबसे पहले तो इस पे नज़रसानी की ज़रूरत है। तो जिस हजरत ने शुरुआत की, ये तो उसकी सुन्नत हो गई। रसूलुल्लाह की सुन्नत वो है जिस पे रसूल खुदा ने खुद अमल किया हो और मुसलमानों ने बाद में उस पर अमल किया हो। ठीक है, तो रसूल खुदा ने बजाते खुद बजाते नफ्स नफीस, सही बुखारी में भी ये बात है, तबकात कुबरा अल्लामा इब्न साद की किताब, उसमें भी ये बात आई। और इसमें अहले सुन्नत और अहले तशरीह का मुत्तफ़िक़ अलैह मौक़िफ़ है कि रसूल खुदा ने तन्हा पढ़ी और उसमें कुरानी सूरतें पढ़ी, न कि कुरानी आयात। उससे मुराद नमाज तहज्जुद है। तो वो जो मुराद आप ले रहे हैं, क्या वो मुराद अहले सुन्नत भी यही मुराद लेते हैं? जी जी जी। अच्छा, क्योंकि कुरान मजीद में हुक्म आया है फतहज्जद बिही नाफिलतन लक फयबअसक रब्बुक मकामम महमूदा, मेरे हबीब तहज्जुद की नमाज पढ़ो, ये तुम्हारे लिए नाफिला है। ठीक है, फयबअसक रब्बुक मकामम महमूदा, ताकि तुम्हारा रब इसी नमाज के जरिए से तुम्हें मकाम महमूद तक पहुंचाए। तो ये तो नमाज शब थी, नमाज तहज्जुद है जिसमें पूरी सूरत पढ़नी है, यानी अलहम्द शरीफ के बाद पूरी सूरा आपने तिलावत करनी है। कुरान मजीद की कोई भी छोटी सी सूरत तिलावत करें तो ये तो नमाज शब की तरफ इशारा जा रहा है। और कुरान मजीद पढ़ सकते हैं आप, लेकिन शर्त यह है कि जब पूरी सूरत की बात आएगी तो क्या सूरत बकरा एक ही रात में पढ़ेंगे आप?
286 آیات ہیں بھائی. ٹھیک ہے, 286 آیات کے مطابق اتنی لمبی نماز آپ ایک ہی اس میں پڑھیں گے. کل مولانا آفتاب احمد اس سیٹ پر بیٹھ کے, اسی پروگرام پہ بیٹھ کے کہہ کر گئے ہیں کہ حضرت علی مولا کائنات خلیفہ چہارم انہوں نے یہ نماز پڑھائی. جی جی, تو میں آپ کو بتاؤں جب انہوں نے پڑھائی تو ہمیں کیا اعتراض؟ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ, یہ کسی کتاب میں کوئی ثبوت نہیں. ٹھیک ہے, میں کال پہ لیتا ہوں. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے مولانا خواجہ آفتاب صاحب نے کال پر. سر خوش آمدید کہیں گے آفتاب صاحب. جی جی, السلام سر علیکم ورحمۃ اللہ. آپ نے ہی تو کل کہا تھا کہ مولا کائنات نے نماز تراویح پڑھائی تھی حضرت علی المرتضیٰ نے. مولانا رفاقت کہہ رہے ہیں یہ تو جھوٹ ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو بات, میں اکثر میں پروگرام میں شروع سے شریک نہیں ہو سکا, تو گفتگو کا ذرا مجھے لباب بتائیے گا. نماز تراویح دین اسلام میں اس کی اہمیت. ٹھیک ہے, اور سر کے بقول ہے کہ نماز تراویح کی کوئی اہمیت نہیں ہے, لائک اس کی کوئی جماعت کے ساتھ رسول اللہ نے منع فرمایا ہے, مولانا صاحب کہہ رہے ہیں. میں جس طرح سے میں نے کل اپنا موقف پیش کیا تھا کہ اہل سنت کے نزدیک نماز تراویح سنت موقدہ ہے, ٹھیک ہے, اور حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی جماعت کا اہتمام فرمایا. صحیح. اور عمر فاروق اعظم کے دور سے پہلے بھی نماز تراویح ادا کی جاتی تھی, نماز تراویح پڑھی جاتی تھی. جماعت کا اہتمام نہیں تھا. جماعت کا اہتمام عمر فاروق اعظم نے صرف اس لیے کروایا تاکہ لوگ ایک جگہ پر نہیں مولانا, سوری فار انٹرپٹ مولانا, میں قطع کلامی کے لیے معذرت, حضرت علی المرتضیٰ نے پڑھائی تھی یا نہیں پڑھائی تھی؟ میں پوری بات سن لیجئے گا, ٹھیک ہے. حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا جو ابن ابی شیبہ میں جو ان کا قول ملتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ نماز تراویح کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے تنہا پڑھتے ہوئے دیکھا. صحیح. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان کو اکیلے پڑھتے ہوئے دیکھا, اکیلے پڑھتے ہوئے, جی وہ کچھ کہہ رہے ہیں. جی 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 بولیں. آپ کہہ رہے تھے کہ کل مولا علی نے جماعت کروائی, ابھی آج اکیلے پڑھتے ہوئے دیکھا, وہ بھی ابن کعب نے. یار ابن کعب خود موثق بندہ نہیں ہے. ابن کعب نہیں فرمایا کہا میں نے. تو سر اس کو کلیئر کریں ذرا, بات کو جاری رکھیں. جی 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 مولانا, میں نے ابن کعب نہیں کہا, میں نے ابن ابی شیبہ کہا. اچھا, صحیح. ابی شیبہ. جی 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 پلیز پلیز پلیز. جی ابن ابی شیبہ کہا میں نے. اچھا, تو میں نے یہ عرض کیا کہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی جماعت کروائی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز تراویح کے قائل نہیں تھے, منکر نہیں تھے اس کے. صحیح. ٹھیک ہے, حضرت علی نماز تراویح کے قائل تھے, اس کے منکر نہیں تھے حضرت علی. آپ اس کا کوئی ثبوت دے دیں مجھے کہ حضرت علی نے منع کیا ہو نماز تراویح کو پڑھنے سے. حضرت علی نماز تراویح آ گیا. ٹھیک ہے مولانا, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے اپنا موقف دیا. نماز تراویح کی دین اسلام میں کتنی اہمیت ہے, احادیث کی روشنی میں, تاریخ اسلام میں اس کی کیا ہمیں ضعیف اور مستند احادیث ملتی ہیں, اس پر ہم اس کو سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت ہمیں ایک مہمان نے جوائن کیا, میں تعارف کرتا چلوں. آپ چیف ہیں سی پی ایل سی کمیونٹی پولیسنگ کے اور بزنس کمیونٹی کا معتبر نام. اور پھر جب اس کراچی شہر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو چند ایسے لوگ ہیں انگلیوں پہ گننے جا سکتے ہیں جن میں شمار ہوتا ہے سر ان کا, کسی طرف کے محتاج نہیں. مراد علی سونی صاحب, بہت شکریہ سر. مراد علی سونی صاحب, آپ نے رمضانوں میں ہمیں قیمتی وقت دیا. کیسا جا رہا ہے رمضان؟ نہیں بالکل اللہ کا شکر ہے, اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں بلاتے رہتے ہیں اور ہم آتے رہتے ہیں. جزاک اللہ خیر. آپ لوگوں کا ہے کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالتے ہیں آنے کے لیے پیرنٹس کے لیے. نہیں, ہر آدمی کا وقت بڑا قیمتی ہوتا ہے بہرحال, لیکن آپ جتنا کام کرتے ہیں اور ہم جیسے ایک سوشل ورکر کو بلاتے ہیں تو ہمارے لیے یہ آنر کی بات ہے کہ آپ ہمیں بلاتے ہیں. ریلی اپریشیٹ. ابھی رمضان چونکہ یہ پھر کراچی گنی پرور لوگوں کا شہر, بڑی بڑی افطار سحر, پھر افطار ڈنر, شاید پہلی جو مہینے رمضان کے علاوہ جو مہینے اس سے زیادہ بزی ہوتا ہے. بس آپ ایسے دو تین باتیں ہوتی ہیں نا کہ جب آپ کی گیدرنگ بڑھی جاتی ہے نا, اس طرح کا پھر ماحول بھی آ جاتا ہے. تو ہر جگہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ آدمی کا, ہمارے ممبرز ماشاء اللہ کراچی میں اتنے ہیں تو کہیں نہ کوئی اوکیشن چل رہا ہوتا ہے. کب وہ خواب پورا ہوگا, پورا کراچی واچ؟ نہیں دیکھیے, آپ کی بڑی خدمات ہیں, جو سی سی ٹی وی کیمراز آپ مختلف ڈسٹرکٹ میں آپ بڑھتا جا رہا ہے. کراچی بہت بڑا شہر ہے, یہ ٹارگٹ کب پورا ہوگا؟ ساجد, بات یہ ہے کہ وہ اس وقت پورا ہوگا کہ جب ہر شہری جو ہے نا یہ سمجھے گا کہ یہ شہر میرا ہے اور اس شہر کی اونرشپ لے. کیا بات ہے. جب تک وہ شہر کی اونرشپ نہیں لے گا نا تو چاہے کتنی حکومتیں ہو جائیں, کتنی فورس آپ ڈبل کر لیں, آپ شہر کو
आप दुनिया के शेयर देखें, उन्होंने अपनी ओनरशिप ली है, सही। वो शेयर को अपना घर समझते हैं। तो सर अगर चले ओनरशिप ले भी लें, लेकिन देखने में आता है अभी हम देखें कि कितने ज्यादा दहशतगर्दी के वाक़े आते हैं। अभी मैं न्यूज़ रिपोर्ट पढ़ रही थी, उसमें 3000 से रिलेटेड समथिंग है जो मोबाइल फोन्स और ये सारी चीज़ें चोरी हो चुकी हैं, और 37 कुछ है जो जाने से फरवरी के महीने में ही चली गई हैं, इन सब दहशतगर्दी के वाक़यात से। तो इसमें क्या रोल है फिर ये सीपीके की अचीवमेंट्स? नहीं देखिए, मैं आपको तो सीपीके की जो अचीवमेंट की बात की ना, तो हालिया जो सर्वे हुआ है इसके अंदर 24.7 जो है वो स्ट्रीट क्राइम में कमी हुई है। सही। और इसके अंदर सबसे ज्यादा रोल जो है वो सीपीके के कैमरे का है। ठीक है। अच्छा, जहाँ तक आप ये कह रहे हैं ना दहशतगर्दी के वाक़े बढ़ रहे हैं, चीजें बढ़ रही हैं, मैंने देखे वही कहा कि ओनरशिप को पहले आप समझेगा ओनरशिप क्या है। इस ओनरशिप की हम बात करते हैं, हम तो एक समाजी लोग हैं, खिदमत पे यकीन रखते हैं। सही। ओनरशिप ये है कि आप अपने घर के बाहर एक दरख्त लगाएं। सही। आप बोलते मैं दरख्त भी ना लगाऊं, हम कहते हैं दरख्त आप ना दरख्त मुझसे लेके जाएं, आप सिर्फ पानी देने वाले बने और देखभाल करने वाले बैठे हैं, आप वो करने के लिए तैयार नहीं है। हम कभी आपको नहीं कहते कि अपना मोहल्ला साफ करें, आप खाली घर के अपने बाहर का हिस्सा साफ कर लें, आप बोलो वो भी मैं नहीं करूं। हम कहते हैं कि 20 घरों के दरमियान में कैमरे लगा दें, जो आज की जरूरत है। दुनिया के अंदर एक शहर में लाखों कैमरे लगे हुए हैं। यानी कि वो जो सीपीके ग्रीन का एक प्रोजेक्ट था, जी मैं वही कह रहा हूँ ना कि देखिए, आप कहें कि मैं सफाई भी ना करूं, आप कहें कि मैं इस शहर में दरख्त भी ना लगाऊं, आप ये कहें कि यार कि मैं 20 घर मिल के वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक 10-15 हज़ार कैमरा भी ना लगाऊं, क्या बात? तो फिर ओनरशिप किस बात की, मुझे बताए ना। सही। देखिए, पहले के माहौल में अभी के माहौल में फर्क है। दुनिया के अंदर ये जिस माहौल से आप गुजर रहे हैं, दुनिया गुजरी है, लेकिन उन्होंने कैमरे की मदद ली है। सही। कैमरा वो वही चीज है जो 20 पुलिस वाले के मुकाबले में काम कर रहा होता है। ना वो सोता है, ना नींद है, ना ह्यूमन एरर है, कुछ भी नहीं है ना, वो जो है वो दिखा रहा है आपको। अब आप जब तक ये चीजों पे नहीं आएंगे, अब लेकिन हमने कराची में 120 थाने हैं, हम 16 थानों में आए हैं। 16 थानों में आप कहीं से आप ग्राफ उठा के देख लें, 50% स्ट्रीट क्राइम कम हुआ है जिस थानों में हम गए। तो अब आप मुझे बताएं कि अगर आप कराची शहर की बात कर लें, तो जब तक आप शहर की वो जो 16 थाने कुछ अगर आप बता दें हमारे अजीजाबाद है, नाजमाबाद है, नॉर्थ नाजमाबाद है, डिफेंस है, क्लिफ्टन है, गिजरी है, मटिया अपना मलिर सिटी है, जितना एरिया है वो कवर है। मैं वही कह रहा हूँ ना। देखिए उसका एग्जिट और एंट्रेंस, देखिए वारदात होती थी लेकिन वो आइडेंटिफाई होती थी ना। सही। देखिए आप ही समझे कि कराची और दुबई में एक फर्क है। सही। दुबई में आप इसलिए कोई काम नहीं करते हैं कि आपको पकड़ने का खौफ होता है, कराची में आप इसलिए करते हैं आपको पता है मुझे कोई पकड़ने वाले नहीं है, तो यहाँ लॉ एनफोर्समेंट सही नहीं है आपके ख्याल? नहीं, मैंने आपको अभी भी कहा, देखिए कोई भी सरकार है ना, जब तक आप कम्युनिटी पुलिसिंग को कम्युनिटी को एंगेज नहीं करेंगे, आप स्ट्रीट क्राइम खत्म कर ही नहीं सकते। ये शहर क्या कर लेगी, आपको पुलिस डबल कर लें, रेंजर डबल कर लें। सर 3 करोड़ की आबादी का शहर है, इसके अंदर 25-50 हज़ार पुलिस वालों को कोई काम नहीं है, ये आपको अपना काम खुद करना होगा। क्या बात? दुनिया के अंदर शहर में आपसे कहा ना, आप कुछ ना करें, सिर्फ 2 काम कर लें, आपका शहर सही हो जाएगा। एक, इस शहर के लोग ओनरशिप लें, और जो हमारे महकमे इदारे हैं ना, वो लोगों को इंसाफ देना शुरू कर दें। वेरी नाइस, रियली अप्रिशिएट। तो अब अगर आप इंसाफ देना शुरू कर दें, इंसाफ है, ट्रैफिक पुलिस वाला भी है, थाने के SHO भी है, इंसाफ देना कि जो सही है जो गलत है। असल में ये सब चीज कब होती है, ये प्रेशर इंसाफ कब आता है कि जब आप इस शहर को ऑन करते हैं। सही। आप शहर को ऑन करें, ठीक। ये शहर आपका है, ये हमारी नेमत है, इतना खूबसूरत शहर है, ये हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत है। हम तो इसको समझ ही नहीं पा रहे ना कि हम क्या कर रहे हैं। सुबह उठा अपने काम में गए, दरख्त भी छोड़ कौन दरख्त लगा यार, हमारा काम ही नहीं, हुकूमत वही कि ओनरशिप नहीं ले पा रहे। सर अभी देखने में आया था कि सीपीके की सैलानी के साथ कोई MOU साइन हुआ है, तो क्या उसकी तफसील आते हैं, क्या आप लोगों के विजन और मिशंस हैं? देखिए हमारा इसमें ये है कि लियारी एक्सप्रेस वे के जो हम एक्चुअली हमारा ग्रीन कराची का एक प्रोजेक्ट है सीपीके का, ठीक है, उस पर हम काम कर रहे हैं। मुख्तलिफ कॉलेजेस यूनिवर्सिटियों में हमने MOU साइन किए हैं। जो आपने सैलानी का जिक्र किया है, उसमें ये है कि जो लियारी एक्सप्रेस वे के दरमियान जो 16 किलोमीटर का जो तवील फासला जा रहा है, उसमें हम दरख्त लगा रहे हैं, दरख्त हम दे रहे हैं, फॉरेस्ट हमारा पार्टनर है, फॉरेस्ट देखभाल कर रहा है, दरख्त उसके माली उसके हैं, और सैलानी जो है पानी दे रहा है। ओके, तो ये प्रोजेक्ट भी हमने कंप्लीट किया है। जी इस तरह कंप्लीट किया, और आप देखें डेली दरख्त लग रहे हैं। इंशाल्लाह अब इस 5-6 महीने में 2 तेजी आ जाएगी इसके अंदर। तो 50,000 हमने पिछले साल लगाए, 50,000 का टारगेट हमारा इस साल का है दरख्त लगाने का। तो मैं कह रहा हूँ कि हम तो एक चलो 3 करोड़ की आबादी में 100-150 आदमी कर रहे हैं। हमारे साथ जामिया रशीदिया वाले भी हैं,
ہمارے ساتھ اور بہت سارے ادارے ایسے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, جہاں ہم یہ کراچی گیدرنگ کا پروجیکٹ کرتے ہیں. صحیح. تو یہ ہر شہری کو سمجھنا ہوگا. اکثر مراد سونی صاحب گورنر سندھ کے ساتھ پائے جاتے ہیں, اور وہ جو گورنر سندھ کامران ٹیسوری, ان کا یہ سلوگن ہے, وہ فیمس ہو گئے ہیں عوامی گورنر. تو وہاں پر سحر افطار بھی ہوتی ہے, وہاں پہ ماضی میں کنسرٹ بھی, پتہ نہیں بہت کچھ ہوتا رہتا ہے, وہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں عوامی. کیا یہ سب صحیح ہو رہا ہے آپ کی نظر سے؟ دیکھیے ہم کیا کہتے ہیں کہ جو بھی شہر کے لیے کھڑا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. صحیح. آج پولیس کے آئی جی, ایڈیشنل آئی جی سب کھڑے ہیں نا, شہر کے لیے کھڑے ہوئے نا. ورنہ مجھے بتائیے کہ پولیس تھانے کے اندر سی پی کے کو کمرہ دینا, جہاں کمانڈ کنٹرول رکھنا, جہاں لوکل کمیونٹی کے بیٹھنا, تو یہ تو ان لوگوں کا ویژن ہے نا, ایڈیشنل آئی جی کا, آئی جی کا, کہ نہیں یار ورنہ تھانے میں آپ اسٹول نہیں لگا سکتے ہیں. تھانے میں عام کمیونٹی, جن 14 تھانوں کا میں ذکر کر رہا ہوں, وہاں کی لوکل کمیونٹی کا بیٹھی ہوتی شام کے ٹائم. صحیح. تو جو بھی شہر کے بہتری کے لیے, اس ملک کی بہتری کے لیے کھڑا ہوگا, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. دیکھیں ہم سیاستدان نہیں ہیں, ہم تو سماجی کارکن ہیں, ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. صحیح. ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ خدمت وہ ہوتی ہے جو رنگ, نسل اور ذات برادری سے ہٹ کے ہونی چاہیے. کیا بہت خوبصورت بات کی مراد علی سوری صاحب نے. سیالوی صاحب, نماز تراویح کی اہمیت, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کے چاروں خلفاء راشدین سب نے اس نماز کو ادا کیا اور جماعت کے ساتھ ادا کیا. یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا, اور سیکنڈ جو ٹاپک ہے اس پہ ہم دوسرے سیگمنٹ میں آئیں گے. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ. بہت شکریہ ساجد حسین صاحب. ابھی برادر موصوف سے آپ نے یہی سوال کیا تھا, اور مجھے تو بڑا دکھ اور افسوس ہوتا ہے کہ برادر موصوف جس جرت اور جس بہادری کے ساتھ ہزارہا نہیں, لاکھوں نہیں, بلکہ کروڑوں لوگوں کی دل آزاری کر دیتے ہیں, کم از کم یہ اپنے ہی مکتبہ فکر کے بڑے بڑے اکابر علماء کے انداز کو دیکھیں. وہ بھی مختلف ٹی وی چینلز پر بیٹھتے ہیں, مختلف ٹرانسمیشن میں. جب یہی سوال ہوتا ہے ہوسٹ کی طرف سے, تو ان کی طرف سے بڑا ایک مدبرانہ جواب ہوتا ہے. اچھا, رفاقت صاحب کے جواب سے آپ متفق نہیں ہیں؟ نہیں, بالکل متفق نہیں, 1% بھی متفق نہیں. بالکل, میں ابھی یہ آپ کا آئینی حق ہے. جی بالکل. اچھا, اس میں کیا جواب ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی ہمارے ہاں نماز میں ان کے الفاظ کو, اچھا ان کے, ٹھیک ہے, ہمارے ہاں نماز تراویح کی عبادت نہیں ہے ہمارے ہاں. باقی مطلقاً یہ کہہ دینا اور بڑی جرت کے ساتھ, بڑی اس کے ساتھ, یہ اس سے ثابت, اس سے ثابت, فلاں وغیرہ, سب جھوٹ ہے. یہ سب جھوٹ ہے, سب غلط ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور اب دیکھیں, تو یہ جو آپ نے جس طرح کہا, سوری فار انٹرپٹ, آپ نے کہا یہ سب جھوٹ ہے, جی میں تو کیا یہ آپ بہادری نہیں کر رہے؟ دیکھیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے پاس پروف ہے نا. پلیز ٹھیک ہے, ہم تو اپنے پروف پہ بہادری کا مظاہرہ کر رہے ہیں نا. اب میں آپ کو بتاؤں, پلیز. ابو داؤد کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے, مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر موجود ہے, ترمذی شریف کے اندر موجود ہے, بخاری شریف کے اندر موجود ہے. حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز تراویح کی امامت فرمائی. صحیح, سبحان اللہ, سبحان اللہ. کتنے دن فرمائی؟ صرف اور صرف 3 دن. صحیح. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح, یہ مستند احادیث آپ بتا رہے ہیں. بالکل, میں بالکل اس پہ متفق ہے. جی آپ سنیں نا. نہیں کوئی نہیں. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے, میں پھر دوہرا رہا ہوں, صحیح, پھر دوہرائیے. 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح کی امامت فرمائی, اور صحابہ کرام نے حضور کی اقتداء میں نماز تراویح پڑھی, با جماعت پڑھی, با جماعت, جس طرح آج ہو رہی ہے. جی با جماعت. ٹھیک ہے. چوتھے دن صحابہ کرام نماز تراویح کے لیے حاضر ہوئے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے. صحیح. صحابہ کرام انتظار کرتے رہے, اور انتظار کرتے کرتے جو ہے وہ فجر ہو گئی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے. فجر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور صحابہ کرام نے عرض کی کہ ہم نماز تراویح کا انتظار کرتے رہے, آپ تشریف نہیں لائے. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ
نماز تراوی سرکار نے فرمایا کہ میں اس لیے نہیں آیا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہوا کہ کہیں یہ نماز تم پر فرض نہ کر دی جائے، صحیح، یعنی مجھ پر وحی نہ آ جائے اس نماز کے متعلق، اور یہ نماز تم پر کہیں فرض نہ ہو جائے، صرف اس لیے میں نہیں آیا، لہٰذا آج کے بعد تم یہ نماز انفرادی طور پر ادا کیا کرو۔ صحیح، سرکار نے پہلے 3 دن یہ نماز جو ہے جماعت کے ساتھ پڑھائی، اب اگلا حکم حضور کا یہ ہے کہ اس لیے میں آپ کو یہ حکم دے رہا ہوں کہ انفرادی طور پر پڑھا کرو، جماعت سے میں منع کر رہا ہوں کہ کہیں یہ مجھ پر وحی نہ آئے، یہ تم پر فرض نہ ہو جائے، ٹھیک ہے، اب جا کے اس سے انفرادی طور پر پڑھیں۔ اب محترم ساجد حسین صاحب، حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کے بعد صحابہ کرام انفرادی طور پر 20 رکعت نماز تراویح پڑھنے لگ گئے، صحیح، اور یہ 20 رکعت نماز تراویح ہر مسلمان عاقل بالغ پر سنت مؤکدہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی جو جماعت ہے سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے، یعنی اگر محلے کی مسجد کے اندر، ایک مثال میں دیتا ہوں یہاں، کہ اہل محلہ میں سے کچھ لوگ جا کر کے جماعت کے ساتھ اسے پڑھ لیتے ہیں تو باقی لوگ بری الذمہ ہیں، صرف اس حد تک کہ جماعت کے متعلق ان سے حساب و کتاب نہیں ہوگا، وہ انفرادی طور پر پڑھ لیں، ٹھیک ہے، ایک تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب سرکار نے فرمایا کہ انفرادی طور پر اب اسے پڑھا جائے، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ظاہری وصال فرمایا اور اس کے بعد خلیفۃ الرسول بنے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، صحیح، آپ خلیفہ اول ہیں، بلا فصل خلیفہ اول جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے دور خلافت میں بھی اسی طرح انفرادی طور پر نماز تراویح ہوتی رہی، صحیح، اس کے بعد دور آ جاتا ہے خلیفہ دوم جناب عمر ابن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، صحیح، آپ کے دور خلافت کے اندر جب یہ نماز اسی طرح لوگ جو ہے انفرادی طور پر پڑھ رہے تھے تو آپ تشریف لے جاتے ہیں مسجد نبوی کے اندر، صحیح، اور وہاں جا کر کے آپ نے دیکھا تو لوگ مختلف ٹولیوں کے اندر یہ نماز ادا کر رہے ہیں، اس کے بعد جناب عمر ابن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام سے ایک باہمی مشاورت کی، صحیح، کہ یہ جو انفرادی طور پر نماز تراویح ادا کی جا رہی ہے، میری یہ رائے ہے کیوں نہ ہو کہ ہم ایک امام کی اقتداء کے اندر اس نماز کو ادا کریں، اور اس میں پورے کلام الرحمن کو یعنی ہم ترتیب سے جو ہے الحمد سے لے کر والناس تک قرآن ختم کیا جائے، اور اس کے لیے جو ہے وہ حضرت ابی بن کعب جو حافظ قرآن اور قاری قرآن تھے، ان کی جو ہے وہ ڈیوٹی لگائی گئی کہ آپ جو ہے لوگوں کو نماز پڑھائیں گے، تو حضرت ابی بن کعب یہ نماز تراویح کی امامت کے حوالے سے پہلے وہ امام ہیں جنہوں نے نماز تراویح کی امامت فرمائی۔ یہاں پہ میں سوری فار یہاں پہ دیکھیں انہوں نے سیالوی صاحب نے کہا یہ پہلے وہ آدمی تھے، یہ وہ امام تھے کہ جنہوں نے با جماعت یہ نماز ادا کی حضور کے بعد، مطلب فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ سیالوی صاحب بات بتا رہے ہیں، مختلف ادوار کو سمجھاتے ہوئے احادیث کی روشنی میں۔ مجھے پوری امید ہے کہ ہم لیکن 2 منٹ مجھے دیں گے نا، کمپلیٹ ہو جائے گی بات، جی ہاں۔ اس کے بعد جو ہے یہ نماز تراویح کا جو ہے جب آپ نے حضرت عمر نے یہ کہا تو صحابہ کرام میں سے بعض نے کہا کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو 3 دن پڑھائی، اس کے بعد تو حضور نے منع فرمایا کہ آپ نے انفرادی طور پر پڑھنی ہے، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس کی اب جماعت ہوگی، باضابطہ اس سے ہم جماعت کے ساتھ ادا کریں گے، تو یہ جو ہے وہ آپ ایک نئی چیز نیا کام نہیں ایجاد کر رہے ہیں۔ تو جناب عمر ابن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام سے باہمی مشاورت کی کہ سرکار کے الفاظ آپ لوگ کو یاد ہیں، حضور نے فرمایا تھا پہلے 3 دن پڑھائی، اس کے بعد سرکار نے فرمایا کہ چوتھے دن اس لیے میں نہیں پڑھا رہا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ کہیں مجھ پر وحی نہ آ جائے اور یہ نماز تم پر فرض نہ ہو جائے، تو لہٰذا سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام تو ظاہری وصال فرما گئے۔ اب حضرت عمر جواب دے رہے ہیں اس سوال پر کہ حضور تو ظاہری وصال فرما گئے،
اور حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا, نہ کسی پہ وہی آ ٹھیک سکتی ہے, ہے. نہ وہی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, نبوت کا سلسلہ حضور پر ختم, اور نہ ہی کوئی وحی آ سکتی ہے. بہت اچھی بات کی آپ نے, نہ ہی کوئی وحی آ سکتی ہے حضور کے بعد. تو لہٰذا اب ہم اسی نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں, کیونکہ وحی کا سلسلہ تو ہے ہی نہیں. اس وقت حضور کا جو منع کرنا تھا, سرکار کے منع کرنے کی جو حکمت تھی وہ یہ تھی کہ یہ نماز تم پر فرض نہ ہو جائے, لہذا وحی کا سلسلہ ہے نہیں, اس لیے جو ہے ہم اس کو جو ہے جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں. اس کے بعد جناب عمر ابن خطاب کی خلافت کے دوران یہ نماز تراویح جماعت سے ہوتی رہی. جناب عثمان غنی کے دور خلافت میں یہ جماعت سے ہوتی رہی. حضرت مولا علی شیر خدا کے دور خلافت میں یہ جماعت سے ہوتی رہی. جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ نماز کا وجود ہی نہیں ہے, تو پھر حضرت مولا علی شیر خدا کو کیا اس بات کا علم نہیں تھا, جو کہ اتنے بڑے اللہ کے نبی نے جن کے بارے میں فرمایا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابھا, انا دار الحکمت وعلی بابھا, تو مولا علی شیر خدا نے منع کیوں نہیں کیا؟ صحیح, آگے آپ کا پوائنٹ. اور مجھے پروڈیوسر صاحب بریک کا کریں, لیکن بریک کے بعد ہمیں مولانا عمر عباسی بھی جوائن کریں گے, اور پھر ہمارا جو سیکنڈ ٹاپک ہے حضرت بی بی خدیجۃ الکبریٰ کی شہادت, ان کے وصال اور ان کی جو سروسز ہیں دین اسلام کے لیے, ہم اس پہ بھی بات کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. نیکسٹ سیگمنٹ میں ہمیں جوائن کیا ہے کس طرف کے محتاج جی مولانا عمر علی عباسی صاحب, آپ کو خوش آمدید کہیں گے. مولانا آپ نے ٹائم دیا, آگے بڑھاتے ہیں سلسلے کو, اور ہم دوسرے سیگمنٹ آ چکے ہیں. مراد سونی صاحب کا بڑا ٹائم قیمتی ہے, پھر نماز تراویح, اور پھر کراچی والے پھر سوتے ہی نہیں ہیں, پھر صبح کے کام. سونی صاحب, ساری مصروفیات ایک طرف, گھر والے پریشان نہیں ہوتے, بھابھی بچے, کہ ہمارے لیے کب اویلیبل ہوں گے آپ, کیونکہ وہ آپ کا گھر میں ہونا ہی کافی ہے فیملی کے لیے, لیکن وہ فیملی طرح سے ہوتی ہے بھائی گھر میں بھی ہمیں بھی ٹائم دے دو, تو وہ پریشر ہوتا ہے کبھی فیملی کا؟ دیکھیے پریشر تو رہتا ہی ہے نا. دیکھیے یہ فیملی سفر کرتی ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں, اس میں دو رائے نہیں ہے, لیکن وہ بھی عادی ہو گیا نہیں, ایک لفظ کہتے ڈھیٹ بن گیا ہے. مطلب شادی کو 40-45 سال, پھر وہ بچے بھی سمجھ گئے کہ ایکچولی وہ ایک شوق ہے, ایک پیشنٹ ہے, اس پہ خدمت کا ہے نا, تو اس پہ پھر آدمی وہ رہتا ہے. جس طرح اب اگر آپ کو بچہ کرکٹ کھیلتا ہے, اب لاکھ اس کو منع کرو, کسی گیم میں تو کھیل رہا ہوتا ہے, چل رہا ہوتا ہے. ایک ہے, کہتے ہیں کہ جس سے اچھائی کرو اس کے شر سے بچو, تو آپ کو بھی, آپ لوگ بہت اچھیاں کرتے رہتے ہیں نا سماجی لوگ, تو بولتے ہوں گے, اور کبھی شر آپ کو ملا؟ دیکھیے اس میں دیکھیے پتہ کیا ہے کہ ہمیں نا پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ چلتے ہیں, تنقید کو بھی پازیٹیو لیتے ہیں. کیا بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے آپ سے کیا کہا, آپ کو غلط کام کے لیے جواب دینے کا ٹائم کہاں سے ہوگا؟ آپ نے اگر ایک مشورہ دیا, ہم اپنا فوکس نہیں ہٹاتے ہیں. پرابلم کہاں تھا جب آپ اپنا فوکس ہٹاتے ہیں کہ نہیں یار اس نے یہ بولا نا, اب یہ نہیں کرنا, اب یہ کرنا ہے. تو ہماری لائن پہ کوئی اسٹیٹ سیدھی ہے نا. نہیں, بینگ اے ہیومن, ہمارے اندر غصہ بھی ہے, ہمارے اندر ٹھہراؤ بھی ہے, ہمارا بی پی بھی ہائی ہو جاتا ہے, ہمارا لو بھی ہو جاتا ہے, کیونکہ یار میں نے صاحب کے ساتھ اچھا کیا اور اس نے ریٹرن میں میرا دل دکھایا. کبھی ایموشنز کو کام کے اوپر آنے نہیں دیا؟ نہیں, دیکھیے اس میں ایسا ہوتا ہے کہ دیکھیے سب سے بڑا علاج ہوتا ہے خاموشی, اچھا تحمل. دیکھیے نا, ترقی کرنے کے جو راز ہم نے سیکھے سمجھے, جو ہماری کتابوں میں بھی لکھے ہوئے ہیں, صبر, شکر اور درگزر, اس تین چیزوں کو رکھ کے چلے ہوئے ہیں. جو بول رہا ہے اس کو درگزر کرتے ہیں اور آگے چلتے ہیں. میں نے کہا نا, فوکس جب آپ چینج کرتے ہیں نا, کہ ایگزامپل ہے ساجد نے مجھے یہ بولا, کیوں بولا بھائی, ساجد کون ہوتا ہے, تو پھر یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے نا. ہم بولتے ہیں یار اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے, اور ہم کہیں غلط تو ہمیں صحیح کر دے, بس اتنی سی بات کر کے آگے نکل جاتے ہیں. تو سر یہ اتنی پازیٹیوٹی کیسے پارٹ بنی آپ کا؟ بیٹا جب آپ 65 کروس کرو گی نا, تو یہ سب چیز آ جائے گی. اچھا, تو یعنی یہ چیز پہلے سے نہیں تھی, یہ چیز ابھی آپ کا حصہ نہیں, ایسا ہوتا ہے کہ میں نے آپ سے کہا کہ جب آپ کا فوکس کلیئر ہونا چاہیے, اور آپ اسی میں نے کہا نا, اب ہم کراچی شہر میں ہیں, تو کراچی میں دیکھ نا بستر کھانا کھلانے والے بہت سارے ہیں,
मतलब कपड़े बांटने वाले बहुत सारे सब जिन मिल रहे हैं ना, हमने अपना ट्रैक चेंज नहीं किया है। क्या बात। हमारा ट्रैक है कि शहर हमारा साफ सुथरा होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए और सेक्योर नेबरहुड होना चाहिए। इंतजामी उमूर, वैसे तो ये हुकूमतों का काम है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, सड़कें देखें, हमारे सवरेज का निज़ाम देखें, हमारी ग्रीनरी देखें, हमारी सेहत देखें। रियासत माँ होती है, लेकिन उस माँ में हम कितना किरदार अदा कर रहे हैं अपने शहर, अपनी गली मोहल्ले साफ़ करने में। मुराद सोनी साहब, सिंध काबीना में कोई ऐसा मिनिस्टर जो अच्छा लगता है कि यार ये बंदा बहुत अच्छा है, ये मेहनती आदमी है? देखिए, मैंने आपसे अभी भी कहा, मैं पहले नुक्ते पे आता हूँ कि जितने भी मिनिस्टर या हुकूमतें आती है ना, ये अगर कहीं अगर बिगड़ती है ना तो हमारी कमजोरी, कोताहियों और नालायकी की वजह से होती है। मैं अपनी नालायकी की बात कर रहा हूँ। सही। उसकी वजह ये कि हम इस शहर को ऑन ही नहीं कर रहे हैं। आप मेरी बात को समझें, कैसे पॉसिबल है कि आप गाड़ी से गुजरें, टिश्यू पेपर से मुंह साफ करें और रोड पे फेंक दें? और ये आप बाहर नहीं करते, यहाँ देखिए हुकूमत में तो उस पर मेरे अल्फाज ये होते हैं कि हुकूमत जैसी भी है, काम करे ना करे, उसको छोड़ दें। आप क्या करते हैं ये तो देख लें। क्या बात। अच्छा, हम वो तो करते नहीं है कि यार मैंने क्या किया इस शहर के लिए, इसके लिए हमारे पास टाइम नहीं है। देखिए, तनकीद करना सबसे अच्छी आसान काम है ना, कि आप तनकीद कर लेकिन किसी को अप्रिशिएट भी तो करें। लेट्स सपोज सॉरी फॉर इंटरप्ट, मुर्तज़ा वहाब पहली बार पीपल्स पार्टी के मेयर हैं, माजी में फारूक सत्तार, मुस्तफ़ा कमाल, नेमतुल्लाह खान। अब आपसे पूछा जाए कि सर किसकी परफॉर्मेंस से, किसकी स्ट्रगल से मुराद सोनी मुतमईन है, तो आप कैटेगोरिकली बताएंगे यार ही इज बेस्ट? देखिए इसमें क्या होता है कि किस आदमी को कितना काम करने का मौका मिला। जिस तरह आज अगर हम काम कर रहे हैं ना, तो अल्लाह ताला ने हमें मौके दिए हैं। यानी हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला जब सबसे, मेरा शायद हो सकता है क्योंकि इतना जीयत उलमा बैठे हुए हैं, शायद मेरे अल्फाज से मुत्तफिक ना हो, लेकिन मेरा अपनी एक सोच है, इज़हार कर रहा हूँ इसका, कि हम कहते हैं कि अल्लाह ताला जब किसी पे खुश ज़्यादा होता है ना, तो उसको इंसानियत की खिदमत का मौका देता है। ट्रू। नहीं, मैं जनरली में कह रहा, मैंने कहा मेरे जनरली बात है, क्योंकि मैं तो एक इस बारे में बिल्कुल है। तो अल्लाह ताला जो है ना मौके जब देता है ना, तो कितना काम कर सकते हैं। आज मौके मिले ना कि हम खाली बोलते हैं कि यार कि इस थाने के अंदर ये हमारा कमरा बन जाना चाहिए, बन जाता है। अभी मौका दे दिया। आज हम बोलते हैं खड़े हो के 10 मिलियन जमा कर रहे हैं, घंटों में 10 मिलियन जमा होते हैं, वो कैमरे लग जाते हैं। तो ये अब मेरी बात समझिए, बहुत बड़ी बात है, अल्लाह का इनाम है ये। तो सर मैं यही कह रहा हूँ कि इंसानियत की जो खिदमत करना जानता है ना, तो अच्छा, वरना पता क्या है कि कोई और आदमी खड़ा हो गया, बोले यार मुझे 1 लाख रुपए दे, बोलेगा वही बात सुन, रास्ता पकड़। बिल्कुल सही। आप मेरी बात सुनो, तो ये अल्लाह ताला का करम होता है, अल्लाह ताला का हम पर मेहरबानी है। आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए, चूंकि मैं साल में 2 या 1 तो करता ही हूँ, 2 तकरीबात भी कभी कभी कर जाता हूँ, तो मुझसे भी किसी ने कहा कि हमसे सालों में 1 नहीं होती, ये आप 2 के लिए कर जाते हो। तो मैंने कहा मैं सिर्फ नियत करता हूँ और अल्लाह करवा देता है, और नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है, क्योंकि वो एजेंडा मेरा सही है। और सबसे बड़ी बात, लोगों का ट्रस्ट होता है हम पर, ट्रस्ट इश्यूज नहीं होते लोगों को। देखिए, जब ट्रस्ट का लेवल जब बनता है जब भी सब चीजें आती हैं, दैट्स द थिंग। और वो वक्त के साथ आता है, ओवरनाइट नहीं आता है। लोग आपको स्टडी कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, क्या बात है, वॉच कर रहे होते हैं। सर कल मैंने एक मुझे बोला यार आप मुझे बताएं कि यार अब CP के क्या कर रहा है पूरा कराची में, ऐसे एक सवाल। अच्छा, हर तरह के लोग होते हैं ना, तो मैंने इसको बड़ा मुख्तसर कहा, मैंने कहा एक काम करो, चैट GPT उठाओ, उसमें एक उर्दू में आप जो है ना अपना वॉइस नोट डालो कि CP के कम्युनिटी पुलिसिंग कराची का किरदार क्या कराची में, क्या वो बता देगा। तो उसने जब बताया, आपको पता हो तो फौरन बताता है। तो उसने लिखा कि यार आपने तो बहुत सारे कैमरे लगाए, आपकी वजह से स्ट्रीट क्राइम इतना कम। मैंने बोला मैंने तो नहीं बोला, वो बोला भाई वो बोल रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि आपका फोकस सही रखें, इंसानियत की खिदमत पे रखें, और खिदमत करने के लिए किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपकी विलिंग की ज़रूरत है। अवाम में जब हम अवामी इज्तिमात में जाते हैं, तकरीबात में जाते हैं, सिविल सोसाइटी की तरफ जाते हैं, फिर ग्रास रूट में अवाम की फीलिंग्स को हम लेकर आते हैं, फिर एक वहाँ पे यार वो फलां अफसर की यार ट्रांसफ़र हो गई, यार वो जब तक मेरे शहर में था तो क्या बात, लॉ एंड ऑर्डर की कोई छिना छपटी नहीं होती थी, खुद गश्त करता था। कोई फेवरेट अफसर आपका पुलिस में? हुसैन असगर। जबरदस्त। ये है पहली बार मुराद साहब ने फट से जवाब दिया, हुसैन असगर। नहीं देखिए, ये ना ये मॉडल है, ये पूरी पाकिस्तान पुलिस के लिए नहीं। अभी डिप्टी डायरेक्टर नेब थे, अभी हुए हैं, लेकिन इनकी पुलिसिंग की ज़्यादातर इनकी जॉब रही है। ये SSP सेंट्रल भी रहे हैं, जबरदस्त। फिर वो DIG गिलगित हुंजा भी रहे हैं, फिर IG नॉर्दर्न एरिया भी रहे हैं। लेकिन अगर आप आज भी किसी को पूछेंगे ना, वो शख्स किसी पुलिस वाले से बोलिए, किसी आम पब्लिक से बोलिए, जहाँ की पोस्टिंग है, वो बोलेगा फरिश्ता, किसी का उसमें ही नहीं है ना। बताएं तो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या आती है उनकी जो आपको पसंद थी? देखिए सबसे पहली तो बात ये है कि अल्लाह ताला जब सीट देता है ना,
तो गुरूर भी आ जाता है। उसमें गुरूर नाम की कोई चीज़ नहीं थी। क्या बात है। वो आज भी अपने कपड़े खुद इस्त्री करता है। ओहो यानी आईजी जिसको 3 अर्दली मिले हों, आज भी कपड़े खुद इस्त्री करता है। क्या बात है। और इसका एक ही बैग है जिसके अंदर 3 जोड़ी कपड़े हैं। इसको बोला कल तेरा ट्रांसफर हो गया है तो कुछ नहीं करेगा, 3 कपड़े सिलेंडर में डाला, किसी से पूछ लें, ये मतलब ऐसा बैग में डाला, वो बाहर निकला, रिक्शा पकड़ा, सरकारी गाड़ी भी नहीं लेता है, रिक्शा पकड़ा और बोला चल। मैं तो आपने मुझे कहा ना, मैंने इसलिए कि मैं 30 साल से मेरे साथ हैं, मेरे दोस्त हैं, ईमानदार और दे दो, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना। यानी अगर कोई बोले ना, आप किसी से पूछेंगे ना, वो बोले सवाल ही पैदा नहीं होता है, वो आपकी चाय भी नहीं पियेंगे। ओके, मतलब वो अपनी वो है। अच्छा, मतलब ये क्या, मतलब एक मजहबी बहुत ज़्यादा है, 5 टाइम का नमाज पढ़ना, अपना काम से काम करना, कोई गुरूर नहीं। वो लोग आईजी है यार, मिलता नहीं है। आप बोलोगे ना यार कि मेरा मसला, बोलोगे अब ठहरो मैं अभी घर आता हूँ, अब आप मुझे बताएं। रियली अप्रिशिएट, मैं फर्स्ट टाइम ऐसे अफसर को सुन ये रहा जो हूँ। कम्युनिटी पुलिसिंग है ना, देखिए कम्युनिटी पुलिसिंग में हमने, देखिए हम को 40 साल हो गए शहर के अंदर ना, तो हमने हर अफसर से लेके आम आदमी से लेके सबकी अच्छाइयाँ अपने से समझा कि यार असल चीज़ मज़ा किसके अंदर है। तो ये जो चीज़ें हमने स्टार्ट की है ना, ये सोच समझ के की है। ये लोगों के नफ्स के ऊपर है कि यार आज हर आदमी स्ट्रिक्ट। जब हमने ये प्रोजेक्ट लाए तो आई साहब ने कहा, एसएसपी साहब ने कहा कि आप एसएसपी साहब के रूम में अपना कमरा ले लें, डीआईजी में। मैंने नहीं सर, मसला थाने का है। आप पुलिस स्टेशन को मजबूत करें, लोकल कम्युनिटी इन्वॉल्व हो जाए इसके अंदर, मजा ले क्राइम को। क्या बात है यार आप अब ये थोड़ी कि डिफेंस का रहने वाला है और नाजाबाद में जाके बोला है मैं इसका मेंबर हूँ, पॉसिबल ही नहीं है ना। हमने इसीलिए देखिए हमारा हर थाने के अंदर वहाँ की लोकल कम्युनिटी कैमरे भी लगा रही है, उसकी हिफाजत भी कर रही है और अपना कमांड कंट्रोल भी देख रही है, और पावर कुछ भी नहीं है। और फिर ये लोगों को अवेयर भी किया आप लोगों ने, ना उनकी काउंसलिंग की। सर ये देखिए ना, हम जब कोई सेंटर बनाते हैं ना, ये काउंसलिंग के लिए हमें 2-2 हफ्ते लगते हैं, दिल्ली जाके बैठना होता है, उनको समझाना होता है। मतलब कराची का शहरी जो है ना, इससे जरा ज़हीन आदमी कोई भी नहीं है, बिल्कुल ऐसे सिर्फ समझ में आना चाहिए। समझ आ रही है। जबरदस्त, बहुत खूबसूरत बात की मुराद सोनी साहब ने। सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और नमाज तरावी को इख्तिताम की तरफ ले जाते हैं। अब बढ़ जाते हैं बीबी खदीजतुल कुबरा की शख्सियत पर। सर कैटेगोरिकली, क्योंकि हजरत साहब ने तो नमाज तरावी के टॉपिक को ही क्लोज कर दिया, उन्होंने सब कुछ सीक्वेंस वाइज अवाम उन्नास को बता दिया। अगर कुछ रह गया है तो वो बता के आगे बढ़ जाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाई ने जो दलाइल दिए, सबसे पहले उस पे बात करें, ठीक है, कि वो दलाइल काबिल फ़हम और काबिल इत्लाक भी हैं या नहीं हैं, सही, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले मैं आपके गोशगुजार करूँगा किताब सही बुखारी और उसकी हदीस नंबर 1129, ठीक है। उसमें देखें, नबी करीम ने तरावी की जमात बाकायदा तौर पर बतौर इमाम खड़े होकर नहीं करवाई। सही, ठीक है, सही, या सही बुखारी की हदीस बता रहे हैं। हाँ, सही बुखारी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामुल लैल यानी तहज्जुद की नमाज के लिए खड़े हुए, पीछे सहाबा आए, खुद ब खुद पढ़ने लगे। सही, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब सबसे पहले ये बात बातिल हो गई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी की इब्तदा करवाई। ठीक है, ठीक है। उसके बाद आते हैं आपका सही मुस्लिम हदीस नंबर 761। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत करती हैं कि एक रात रसूलुल्लाह ने मस्जिद में तरावी की नमाज पढ़ी तो कुछ लोगों ने आपके साथ नमाज अदा की और वो खुद ब खुद नबी करीम के पीछे आए, नबी करीम ने बुलाया नहीं इमामत के लिए। सही, ठीक है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही क़यामुल लैल अपनी नमाज पढ़ रहे थे, लोग पीछे से खुदा के जमात बन गई। हाँ, सही, सही, ठीक है। अब जमात हो गई तो जमात हो या ना हो, शक्ल जमात की हो गई, लेकिन हकीकत में जमात नहीं हुई। क्यों? इसलिए कि जब तक आप जमात की नियत नहीं करते तब तक आपकी जमात ही नहीं होती। आप 10 बार पीछे 1000 लोग खड़े हो जाएं, लेकिन किसी की जमात की नियत नहीं है, क्योंकि इन्नमल अमाल बिन्नियात, नियत का बहुत जो है वो अमल दखल होता है। आगे बढ़े। ठीक है। उसके बाद मैं आपको बात वाज़ेह करूं, नबी करीम ने जमात को बतौर मुस्तकिल तौर पर जारी क्यों नहीं रखा? ठीक है, वो इसलिए उसकी वजह ये बता रहे हैं, जबकि ये इसकी वजह ही नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अना कुमतु क़ियामुल लैल तहज्जुदन, ठीक है, मैं खड़ा हो गया था तहज्जुद पढ़ने के लिए, ये तो मेरे पीछे आ गए। ठीक है। उसके बाद अब ये वाली बात कि कहीं जो है वो वाजिब ना हो जाए, ये खदशा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि नमाज तहज्जुद ना वाजिब हो जाए।
ठीक है, साजिद नमाज भाई, नमाज बात ये है, नमाज तहज्जुद, तहज्जुद किबला आपने बात मौलाना कर जो ली, कह रहे हैं ना मेरी कि- बात जी, जी, मेरी बात बोलो, कंफर्म जी, होने जी, दें, उसके बाद आप बात करें। अच्छा, उसके बाद तीसरा सवाल कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने खुद जो है वो क्यों ख़त्म नहीं की, वो इसलिए मैं आपसे पूछता हूँ कि हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसने क्यों नहीं पढ़ाई, क्यों आपने पढ़ाई है? नहीं अभी पढ़ाई मौलाना ने है, कहा ना। कहा भाई हजरत हजरत- अली जमात नहीं हुई। नहीं भाई, हजरत उमर खुद फरमा रहे हैं कि इन्ना खैरुल बिदत, अच्छा, हाँ ये बहुत अच्छी बिदत है, मैंने शुरू की है। यानी बिदत वो होती है जो अमेंडमेंट होती है, अच्छा, ठीक है, अल्लाह यानी पहले अकबर। दीन का हिस्सा ये ही नहीं हजरत थी। उमर फारूक के आप अल्फाज कोट कर रहे हैं। जी जी, हाँ हाँ, ठीक ये है, अच्छा, हदीस- ठीक तो है, इन्ना चले, खैरुल अच्छी बिदत, बिदत, चले। तो सबसे पहली बात अमेंडमेंट अच्छी चीज नहीं होती, ठीक है, ठीक है, वो क्यों, इसलिए कि ये इख्तियार खुदावंद मुताल ने फकत अपने हबीब को भी नहीं सुभान दिया, अल्लाह, अपने सही, पास सही, रखा, सही। ठीक है। तो जब रसूल खुदा को अमेंडमेंट का हक नहीं है दीन में, तो मैं कौन होता हूं? तो अमेंडमेंट होती है ना, उसमें अच्छे बुरे की बात ही नहीं आती ना, फिर वो तो सीधा शरीयत के साथ टक्कर रखती है, फिर वो सुन्नत भी रसूल खुदा की सुन्नत नहीं हुई बल्कि उसकी हुई जिसने अमेंडमेंट की। ओके, इसका मतलब ये है कि हजरत उमर फारूक की सुन्नत, जी जी, तो अकली और नकली दलाइल, तमाम दलाइल इस बात पर मुत्तफिक हैं ठीक कि है। ये सुन्नत रसूल खुदा नहीं है कतन, चलें, आपने- जिस पे अजर सवाब जो है वो मुस्तहिक हो ठीक वो है। बंदा। चलें, आपने हाँ, कब- तहज्जुद की नमाज की बात आप करें, वो कोई मसला नहीं, 11 रकात नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी है। अच्छा चले, मैं एक लाइन पे आ गया मौलाना साहब। जी जी। जी, आप लाइन पर हैं गालबन, आपने कॉल की है हमारे प्रोग्राम में, आप सुन सकते हैं? आफ्ताब, क्या आप सुन सकते हैं मौलाना साहब? जी जी, मैं सुन रहा हूँ। जी जी, फरमाइए, आपने कॉल की है हमारे लाइव प्रोग्राम में, कुछ आपको कहना है? टाइम बहुत कम है, कैटेगोरिकली कहना है जी आपने जी, पॉइंट। अर्ज ये कर रहा था कि ये रफाकत नकवी साहब जो हवाला कोड फरमा रहे हैं बुखारी शरीफ की हदीस का, हदीस नंबर 1103, ठीक है, तो ये हदीस मुबारक, जी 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 जी, आप कंटिन्यू करें। 1129, ये हदीस, जी जी 1129, तो ये अहादीस मुबारका जो तहज्जुद वाली अहादीस हैं उनको कंपेयर कर रहे हैं, मैं वही आपसे कह रहा उसमें था। ऐड कर रहे हैं तरावी में। तहज्जुद तो को नहीं इनको ये भाई, बताएं कि वो तरावी तरावी के वाली बारे में, अहादीस अलग जमात के है, बारे में। और जी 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 जी, आप आप बोलें, बोले, आप आप बोले, आप सुनो, बोले, आप बोले, आप आप सुनो, बोले, तो जी सुने प्लीज आप। प्लीज। तो तरावी वाली बात को अगर ऐड करेंगे तहज्जुद में, और तहज्जुद को तरावी में ऐड करेंगे तो दो बातें हो जाएंगी। अच्छा, तो ये जो हदीस बताई है रफाकत साहब ने, ये किस तरफ इशारा कर रही है? ये तहज्जुद वाली हदीस मुबारका है। अच्छा, हाँ, तो तरावी तो है ही नहीं इसमें, तो वो- बात ही- मसला साफ हो गया फिर तो। तो वो तो कह रहे, तो फिर तो ठीक, जी जी, वो तो फिर रफाकत साहब कह रहे, फिर तो मैं अपने मौकिफ पे ठीक हूं कि नमाज तरावी रसूलुल्लाह ने जमात के साथ पढ़ाई ही नहीं है। मैं अर्ज ये कर रहा हूँ कि नमाज तरावी वाली जो हदीस है उसको छोड़ने की क्या वजह है, वो हदीस बताया आप, उसको क्यों नहीं ले रहे? वो बताए हदीस, और नमाज आप तरावी बताए हदीस, शाली साहब ने बयान मौलाना फरमाई- आप बताए हदीस वो। शाली साहब ने बयान फरमाई है सरकार। आप अरबी मतन अभी पढ़ें, मैं आपको साहब ने बताता पूरा हूँ, मैं मौक़िफ़ अरबी अपना मतन पेश के किया है। साथ। जी जी, बताएं अभी बताएं। अपना चालवी साहब ने पूरा मौक़िफ़ पेश किया है, उन्होंने तफसील से जो उनको पूरा- छोड़े, आप उन्होंने हदीस बयान करें। आप अरबी वो मतन हदीस के बता साथ। सकते हैं? उनको आप इस छोड़े। वक्त लाइव पूरी दुनिया देख रही है आपको, आप बता सकते हैं जी। वो हदीस? गालबन राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया, मौलाना आफ्ताब का राब्ता मुनक़ता हो गया है। मौलाना हमारा भाई साहब, सिलसिला ये चलता रहेगा, मैं चाहूंगा कैटेगोरिकली आप भी इस पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे के फिर हम आगे बढ़ जाएं बीबी की शान पे, फिर मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। साजिद भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि दीन ज़बरदस्ती का नाम नहीं है, सुभान अल्लाह। ठीक है ना। जी, अगर वो अपना मौक़िफ़ लेकर आ रहे हैं तो मेरे लिए शरीयत नहीं है, सही ये बात ज़हन में रखें आप। सही, शरीयत मेरे लिए वो है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह बेशक। सल्लल्लाहु अलैहि सुभान अल्लाह। वसल्लम लेकर आए। सुभान अल्लाह, सुभान आपके अल्लाह। खुलफाए अरबा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा बिला फसल, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान, हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हम इनकी बात को अपने लिए ईमान का दर्जा समझते हैं। बेशक, लेकिन रफाकत नजवी साहब, बड़ी माजरत के साथ आप टीवी चैनल पर बैठे हुए हैं, आप हमारे लिए बतौर इंसानियत के, हम आपके साथ खैरख्वाही का दर्जा रखते हैं, लेकिन एक बात याद रखिए, शरीयत का मिजाज दो टोक अल्फाज में, शरीयत का मिजाज हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद के मामले में बड़ा सख्त है। सही, मैं आपकी कही हुई बात को
آپ بخاری کی ضعیف حدیث لے کر آئیں گے یا کسی دوسری کتاب سے ضعیف حدیث لے کر آئیں گے, آپ اس کو مجھ پر مسلط کرنا چاہیں گے, میں اس کو شریعت نہیں کہوں گا. پہلی بات آپ یہ سمجھ لیں. ساجد صاحب میری آپ میری بیٹنگ کے وقت آپ فیلڈنگ کریں, اور اب میں سامعین سے بھی کہوں گا, میں نے سب کی باتوں میں فیلڈنگ کری ہے, اب آپ نے فیلڈنگ کرنی ہے, مجھے بیٹنگ کرنے دیں. یہ تو حق رکھتا ہوں, سوال آپ رکھتے ہیں, میں آپ کو آپ کا جو سوال ہے اس پہ میرا جواب انشاءاللہ آ جائے گا انشاءاللہ. میں ابھی تمہید باندھ رہا ہوں, آگے چلنے کے لیے میں 3 سے 4 منٹ لوں گا انشاءاللہ. میں آپ کو مختصراً خلاصے میں بیان کروں گا. ہمارے سر بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہے. شاید انہوں نے تو مجھے نہیں پہچانا, میں نے ان کو پہچان لیا. ہمارے نیو ٹاؤن پولیس اسٹیشن پہ آئے تھے اور وہاں پر جو ہے ان سے کافی ملاقاتیں رہی ہیں اور کافی مثبت کردار ادا کر رہے ہیں. آپ کا میں چینل کی طرف سے بھی اپنی ذات کی طرف سے بھی آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق ہے, آپ مانتے ہیں؟ بالکل مانتے ہیں. آپ بھی مانتے ہیں علامہ صاحب, آپ بھی مانتے ہیں, میں بھی مانتا ہوں. دوسرے خلیفہ حضرت عمر ہے. تیسرے خلیفہ حضرت عثمان ہے, جن کو اللہ کے رسول نے 2 بیٹیاں ان کے نکاح میں دیے, اور پھر کیا فرمایا, اگر عثمان میری 100 بیٹیاں ہوتی تو میں ایک ایک کر کے تمہارے نکاح میں دیتا. کیا جملہ فرمایا کہ میں اس شخص سے کیوں حیا نہ کروں جس سے جنت کے فرشتے حیا کرتے ہو. پھر حضرت علی چوتھے خلیفہ ہیں. میرا ایک سوال ان سے, تراویح کو کر دیں سائڈ پہ تھوڑی دیر کے لیے, تراویح کو کر دیتے تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ. میں حقیقی بات لے کر آ رہا ہوں آپ کے سامنے. فرض نماز کے لیے اذان ہوتی ہے حضرت, اذان ہوتی ہے؟ بالکل ہوتی ہے. آپ مجھے کسی حدیث کے اندر اپنی اذان کا حوالہ لا کر دکھا دیں, ضعیف حدیث کے اندر دکھا دیں. میں بخاری مسلم کی بات نہیں کر رہا ہوں. دیکھیں, آپ میری بات کو سنیں اور سمجھیں. میں آپ سے اختلاف دین کے مسائل پر کر رہا ہوں. آپ جو ببانگے دغل ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہے ہیں نا کہ تراویح نہیں ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تراویح کا اہتمام کیا. خود حضرت علی کے الفاظ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت عمر کے بارے میں کہ اللہ عمر کی قبر کو نور سے بھر دے کہ اس نے ہمارے لیے مواقع فراہم کیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کے اندر تراویح کا اہتمام فرمایا. ایک صحابی روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی تشریف لے کر آئے رمضان کی اول رات میں, اور مجھے فرمایا 5 تراویح پڑھو, یعنی 20 رکعتیں. 5 تراویح سے یعنی 4 رکعتوں کی ایک تراویح, 5 تراویح 20 رکعتیں ہو گئی. نوافل کی بات تو الگ ہے, میں آپ کو دلائل کے انبار لگا کر رکھ دوں گا. کیا آپ اس بات سے انکار کریں گے؟ آپ کی ایک بات جھوٹی ہے, آپ من گھڑت باتیں کر رہے ہیں, آپ ضعیف باتیں کر رہے ہیں. آپ یاد رکھنا, رمضان کے مہینے میں امت نرم ہوتی ہے, امت کا دل نرم ہوتا ہے. آپ عبادت سے دور کرنے کی بات کر رہے ہیں امت کو. آپ کو چاہیے, علماء کا کام کیا ہے, عوام الناس کو مسجد کے قریب کرے. آپ نے کہا آپ امت کو عبادت سے دور کر رہے ہیں. ایک انہوں نے حوالہ دیا جس پہ سیالوی صاحب نے ایگری کیا کہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں یہ بدعت ہے. حضرت میری بات, بہت ساری چیزیں بدعت ہیں, ہم نے اس پہ عوام کو روشناس کرنا ہے. میں آپ کو بخاری شریف کے حوالہ لے کر دیتا ہوں, میں بیہقی کے حدیث کے حوالے لا کر دے رہا ہوں. کیا حضرت علی نے حضرت عمر کو یہ جملہ نہیں کہا کہ اللہ عمر کی قبر کو نور سے بھر دے؟ مجھے آپ بتائیں نا, حضرت علی کی کوئی ایک حوالہ لا کر مجھے دکھا دے کہ آپ کا کلمہ اور آپ کی اذان حدیث سے ثابت ہے. پھر آپ بولیں گے انتشار کی طرف آپ جا رہے ہیں. آپ اپنا کلمہ ثابت کریں. حضرت یہ بات دیکھیں, میں انتشار کی طرف, آپ میری بات کو سنیں, میں آپ کی بات کو سکون سے سنوں گا. دیکھیں حضرت, دیکھیں ساجد بھائی, یہ دین کا معاملہ ہے. ساجد بھائی, دین کے معاملے میں کوئی دو رائے نہیں ہوں گی. ہم ڈنکے کی چوٹ پر کہیں گے, علل اعلان کہیں گے, جس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 20 رکعت تراویح کا اہتمام ہوا ہے, سنت مؤکدہ ہے آج تک. اگر آپ آج ٹی وی پر بیٹھ کر اپنے امیج, اپنے ویوز بڑھانے کے لیے بات کر رہے ہیں, تو ہم آپ کو یہ بات کہنے پر حق بجانے میں کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں, آپ من گھڑت بات کر رہے ہیں. لیکن بات یہ دیکھیں, بات ساجد بھائی, میں دیکھیں ساجد بھائی, لوگوں کو کیا بتا رہے ہیں کہ ہم یہاں بیٹھ کے لڑ رہے ہیں؟ لڑ نہیں رہے, لڑ نہیں رہے. پھر دھمکیاں کس بات کی نہیں لے رہے, لیکن آپ غلط باتیں کر رہے ہیں. آپ تراویح کے منکر ہو رہے ہیں حضرت. کیسے تراویح کے آپ منکر ہیں؟ ساری امت پڑھ رہی ہے. کیا آپ آگے بڑھ جاتے نہیں بڑھ جاتے حضرت؟ آپ اس کو امت کو بتائیں گے نہیں, آپ نے بتا دیا, آپ نے اپنا موقف دے دیا. میں آپ سے دلیل مانگ رہا ہوں, میں آپ سے دلیل مانگ رہا ہوں. شروع کروایا, خود حضرت علی حضرت عثمان پیچھے ہو کے تراویح پڑھی ہے.
20 रकातें पढ़ी हुई है। साबित नहीं है। चलिए बस ठीक है, आप चलो कहते ठीक हैं है, मेरे ये लिए मुनाजरा नहीं है, ये मुनाजरा नहीं है, ये मुनाजरा नहीं, ठीक है, ये हजरत, मुनाजरा वो नहीं। गलत- मैं ब्रेक पे चला जाऊंगा, ये मुनाजरा नहीं है। चले, मुझे इससे पहले कि मेरा प्रोग्राम ही बंद हो जाए, फिर हम कहाँ से प्रोग्राम करेंगे। बीबी खदीजतुल कुबरा खवातीन के लिए रोल मॉडल हैं, मैं चाहूंगा उस पर रोशनी डालें आप। साजिद भाई, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा मोहतरमा है। बेशक। आप अपने सूरत और सीरत के एतबार से आपको ताहिरा का लक़ब मिला है। सुभान अल्लाह, ठीक सुभान है, आप खवातीन के लिए रोल मॉडल है। ठीक है, आप तिजारत किया करती थी, आपने हुजूर पाक अलैहि सलातु व सलाम की दियानत, सदाकत, आपके अखलाक को देखकर आपको निकाह का पैगाम भिजवाया, सुभान अल्लाह, जिसको जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल किया। आपने जब निकाह का पैगाम भिजवाया और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल किया, तो उस वक़्त आपकी उम्र 40 बरस थी सही। और जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 बरस थी। सही। ठीक है, आप अपना तिजारत कमाल जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए दूसरे ममालिक भिजवाया करती थी और तिजारत किया करती थी। ठीक है, सारी औलाद हज़रत फ़ातिमा, हज़रत रुक़ैया, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत ज़ैनब, ये हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हैं। सही। हज़रत आयशा रिवायत करती है कि जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यानी उनके इंतकाल के बाद सबसे आखिरी रोजा हज़रत आयशा है, वो रिवायत करती हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल को बारहा आयशा के लिए दुआएं करते सुना, आयशा के लिए तारीफ़ें करता सुना। सही। और आप पर जब वही नाजिल होती थी तो आयशा उसमें, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपके लिए उसमें मुईन व मददगार होती थी। यानी कैसे होती थी कि आप पर कपकपी के आसार होते थे या कुछ भी होता था तो आप उसमें उसके लिए आपके हजरत खदीजा जो है मुईन व मददगार होती थी। दूसरी बात यह है, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी हम सब के लिए मशाले राह है। ऐसे ही है, ऐसे ही है। उनकी सीरत हमारे लिए कामयाबी की जमानत है बेशक। कि उन्होंने जिंदगी कैसी गुजारी। आज हम अपने माशरे के अंदर, अपने घर बार के अंदर, अपने खानदान के अंदर दुनिया की चीजों को रोल मॉडल बनाते हैं। अफसोस, सद अफसोस इस बात पर है कि हम अज़वाज मुतहरात, उम्महातुल मुमिनीन, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां, उनकी सीरत को हम नहीं पढ़ते हैं। आज हमारी घर की बच्चियों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज के नाम नहीं पता, उनकी सीरत का नहीं पता। अगर एक बच्ची, हमारे घर की बेटी, हमारी बहन, हमारी माँ हजरत खदीजा की सीरत को पढ़ ले तो आप यकीन करें उनकी मौत तक के लिए इनकी सीरत काफी है कि उन्होंने अपनी जिंदगी को कैसा गुजारा। और मर्दों के लिए भी ये काफी है कि उन्होंने तिजारत का कारोबार किस तरह किया, उनके जरिए हम अपने कारोबार को वसी कर सकते हैं। तो यही मेरी चंद बातें थी हजरत खदीजा ताला अन्हा के हवाले से। बहुत खूबसूरत बात की मौलाना उमर भाई साहब ने। रफाका साहब, हजरत बीबी खदीजतुल कुबरा की ज़िंदगी, आज उनका यौम विसाल भी है, तो उनकी ज़िंदगी और उनकी जो दीन इस्लाम के लिए सर्विसेज हैं उस पर भी मैं रोशनी डाल रहा हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व वजदक आइलन फ़अग़ना, और उसने तुम्हें मोहताज पाया तो गनी कर दिया। ये आयत बज़ाहिर जनाब सैयदा का नाम नहीं है इसमें, अच्छा, लेकिन खदीजतुल कुबरा के हवाले से ये आयत बहुत वसी मानी रखती है। ववजदक आइलन फ़अग़ना, जब तेरे रब ने तुझे मोहताज पाया तो तुझे उसने गनी कर दिया। सुभान अल्लाह, वो किसके माल से? जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से। और इसी तरीके से फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही बुखारी हदीस नंबर 3820 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 2432 में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल ने मुझे खबर दी कि अल्लाह ताला हज़रत खदीजा को जन्नत में मोती के महल की खुशखबरी देता है, जहाँ न कोई शोर होगा और न कोई तकलीफ होगी। और उसके अलावा सबसे अफजल तरीन औरतों में शुमार ये मुस्नद अहमद बिन हम्बल हदीस नंबर 11110 और सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 3878 कि अल्लाह ताला ने अपनी कायनात में 4 औरतों को सबसे बड़ी फजीलत दी है। सुभान अल्लाह। उनमें कौन कौन सी हैं? मरियम बिनते इमरान, आसिया बिनते मुज़ाहिम, फातिमा बिनते मोहम्मद और खदीजा बिनते खुवैलद।
यानी हज़रत बीबी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और खदीजा बिनत खुवैलिद यानी जो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वालिदा हैं। इन 4 औरतों को खुदावंद मुताल ने कायनात में सरदारी अता की है। ये आलमीन की ख़वातीन पर सरदार है। ये 4 ख़वातीन जी, ये 4 सुभान ख़वातीन, अच्छा। इनसे आगे कोई नहीं। सही, ठीक है। तो इस हवाले को चलते हुए कि हज़रत खदीजा से बेपनाह मोहब्बत रसूल खुदा की, ठीक है। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि मैंने नबी करीम को किसी भी बीवी से इतना मोहब्बत करते नहीं देखा जितना आप हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत करते थे। और ये भी किताब सही बुखारी हदीस नंबर 3818 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 2435 और हज़रत खदीजा की खिदमतों का एतराफ़ अल्लाह के रसूल ने किया। यानी क्या कमाल होगा उस हस्ती का, अल्लाह अकबर, अल्लाह का रसूल जिसकी खिदमतों का एतराफ़ खुद करे। कैसे? रसूल खुदा ने फरमाया कि खदीजा वो हैं जिन्होंने मेरे ऊपर उस वक्त ईमान लाया जब मेरे सब मुखालिफ थे और सब ने मेरा इनकार किया, और इन्होंने मेरी तस्दीक उस वक्त की जब सब ने मुझे झुटलाया था, और इन्होंने अपना माल मेरे लिए तब कुर्बान किया जब सब ने मुझे महरूम रखा। तो क्या कमाल का आलम होगा उस फजीलत का, उस करम के मंबे का कि अल्लाह के रसूल खुद गवाही दे। तो ये जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा। इसी तरीके से जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा रोल मॉडल हैं। जैसे उमर अब्बासी साहब ने कहा, मेरे भाई हैं, तो रोल मॉडल हैं हमारे लिए, हम सब की माओ बहनों के लिए, हम सब के घर वालों के लिए रोल मॉडल हैं। वो घर के माहौल को कैसे रखना है। अब रसूल खुदा भी इस दौरान तबलीग में जाया करते थे, उनका काम ही यही था। और इस तरीके से जनाब खदीजतुल कुबरा ने भी कभी कोई डिमांड नहीं की कि मुझे इतना टाइम दे दो, इतना दे दो, इतना दे दो, बस वो मैं तुम्हारी ज़ौजियत में आ गई, मेरे लिए बाइस इफ्तिखार यही बात है। बहुत खूबसूरत बात की रफाकत साहब ने। सियालवी साहब, आप भी बीबी की जिंदगी पर रोशनी डालें, तो फिर मैं सियालवी साहब से मुराद अली साहब से कुछ गुफ्तगू करके हम इख्तिताम की तरफ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। साजिद हुसैन साहब, जनाब सैयदा तय्यबा ताहिरा आबिदा कामिला खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा हम सब मुसलमानों की माँ है। बेशक। और 10 रमज़ानुल मुबारक को आपका योम विसाल है। आप मलकाए अरब हैं। सुभान अल्लाह। और मलकाए अरब होने के साथ साथ आप मलकाए फ़हम व फ़िरासत भी हैं। बेशक। और यही वजह है कि आपने हुजूर सरवरे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दियानतदारी और हुजूर की सदाकत और हुजूर की अज़मत, हुजूर के मकाम और मर्तबे, इन तमाम चीज़ों को बड़ी बारीकी के साथ देखा और उसके बाद फ़ैसला किया। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आपके 2 अक़द हुए। पहला निकाह हुआ तो आपके खामन इंतकाल कर गए, दूसरा निकाह हुआ वो भी इंतकाल कर गए, और उनसे 3 आपकी औलाद यानी 2 बेटियां और 1 बेटा। सही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो निकाह हुआ, इससे पहले मक्कतुल मुकरमा के बड़े बड़े रईस और ताजिर उन्होंने निकाह का पैगाम भिजवाया, लेकिन जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा ने किसी के पैगाम निकाह को कबूल नहीं किया। हर एक के पैगाम को मुस्तरद कर दिया, क्योंकि आप एक सादिक और अमीन की तलाश में थी। और जनाब सैयदा की सीरत पर जब साजिद हुसैन साहब हम और आप गौर करते हैं, तो आप उस वक्त भी, यानी आपका ज़ुहद व तक़वा इस आलम का था कि उस वक्त भी आप पर्दा करती थी, जबकि पर्दे का औरतों के लिए हुक्म ही नहीं था। सुभान अल्लाह, सुभान। ये ज़ुहद व तक़वा आपका। और जब आपको एक सादिक और अमीन की तलाश थी, और यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब ये पेशकश की गई कि आप हमारे माल तिजारत को लेकर के जाएं, और जनाब सैयदा खदीजा ने अपने ग़ुलाम मैसरा को साथ भेजा,
اور ساتھ ہی کچھ نصیحتیں فرمائی. پہلی نصیحت یہ کہ آپ نے حضور کے ساتھ جانا ہے اور اس طرح جانا ہے جس طرح تم میرے خادم بن کر کے چلتے ہو. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم بن کر کے جانا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام کمالات کو اور ان کے تمام فضائل کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. تیسری بات جو نصیحت فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی بھی بات میں آپ نے اختلاف نہیں کرنا. سبحان اللہ. اس کے بعد جب یہ قافلہ وہاں سے چلا اور یہاں مورخین نے بڑی پیاری باتیں لکھی ہیں, ہمارے پاس وقت محدود ہوتا ہے, میں صرف ایک بات یہاں عرض کروں گا کہ یہ قافلہ جب ایک مقام پر پہنچا, ایک عیسائی کا گرجا گھر تھا, اور وہ جو ہے گرجا گھر سے جب باہر آیا تو اس نے دیکھا کہ یہ قافلہ آ رہا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہاں جہاں سے گزر رہے ہیں, پتھر بھی درخت بھی جھک کر آپ کو سلام کر رہے ہیں. اور حضور آتے آتے آن کر کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے, اور پھر وہ راہب عیسائی تھا, اس نے آ کر کے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے, آپ کا نام کیا ہے. میسرہ کو وہ جانتا تھا کیونکہ وہ پہلے یہ مال تجارت لے کر کے آتا اور جاتا تھا. تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جب آیا تو آپ سے پوچھا, سرکار نے فرمایا میرا نام محمد ہے. اور اس کے بعد وہ میسرہ سے کہنے لگے کہ میں نے اپنی کتاب کے اندر جو نشانیاں آخری نبی کے بارے میں پڑھی ہیں وہ ساری ان کے اندر مجھے نظر آ رہی ہیں. حضور کی بارگاہ میں عرض کی کہ آپ اپنی پیٹھ مبارک سے کپڑا ہٹائیں گے کیونکہ ایک چیز میں اور دیکھنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ. تو سرکار نے کپڑا ہٹایا تو دیکھا تو مہر نبوت موجود تھی, تو اس کو اور یقین ہو گیا. اس کے بعد اس نے کہا کہ آپ ان کو ملک شام نہ لے کر کے جائیں, لوگ انہیں پہچان جائیں گے, کہیں ان کو نقصان نہ پہنچائیں. مختصر یہ ہے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں گئے, میسرہ نے تمام چیزوں کو نوٹ کیا. اس کے بعد اس مال میں بہت زیادہ پہلے کی بنسبت نفع بھی ہوا اور مال بھی بک گیا. اور جب واپس آئے تو خدیجۃ الکبریٰ کو اس نے ساری رپورٹ پیش کی, کہ پوچھا کہ میسرہ کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی سفر میں. کہنے لگے نہیں, اس بار تو ایسا لگا کہ میں نے بڑے بڑے سفر کیے لیکن یہ سفر کتنا آسان کتنا مزیدار تھا, ایسا متبرک سفر میں نے زندگی میں کبھی نہیں کیا. کہنے لگے بتاؤ تو صحیح. کہنے لگے گرمی لگی؟ بولو نہیں گرمی بھی نہیں لگی. کیا گرمی نہیں تھی؟ کہنے لگے نہیں, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ ہوتا, جہاں گرمی ہوتی تو وہاں بادل سایہ کر دیتا تھا, اور جس مقام سے ہم گزرتے تو درخت بھی ان کی تعظیم کرتے. اور اس کے بعد جو ہے ہمیں اس مال میں نفع بھی ہوا. تو جناب خدیجۃ الکبریٰ نے جب یہ ساری چیزیں دیکھی تو پھر انہوں نے اپنے چچا ورقہ بن نوفل کے ذریعے حضور کی بارگاہ میں پیغام نکاح بھیجا. اور اس کے بعد سرکار نے فرمایا کہ اس وقت سرکار میں کعبہ شریف میں تھے, تو سرکار نے فرمایا کہ آپ خدیجۃ الکبریٰ کے کیا لگتے ہیں؟ کہ میں چچا ہوں. تو سرکار نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, پھر میرے بھی چچا آپ سے اس حوالے سے بات کریں گے. اور حضور کے جو قریب تھے جناب حضرت ابو طالب اور حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہاں میں نوجوانوں کو یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں وینس ایچ ڈی کی وساقت سے کہ دیکھیں, پسند پر آپ عمل کریں, لیکن دیکھیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جناب سیدہ خدیجۃ الکبریٰ جو کہ تمام مستورات کے لیے رول ماڈل ہیں, بالکل ایسے, اور کامیابی کی ضمانت کی سیرت, بے شک, تو جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند کیا تو وہ انہوں نے اپنے بڑوں کے آگے اس کا اظہار کیا, اور پھر باضابطہ بڑے وہاں تشریف لے گئے, پھر بڑوں کے درمیان یہ بات چیت ہوئی, پھر اس طرح اس نکاح کے معاملات کو جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچایا گیا. جناب سیدہ کی جب حضور سے شادی ہوئی, نکاح ہوا, آپ کے پاس کیونکہ بہت بڑی آپ تاجرہ تھی, آپ کے پاس جتنا مال دولت تھا وہ سب کچھ لا کر کے اللہ کے پیارے نبی کے قدموں پر قربان کر دیا. اور آج ساجد حسین صاحب ہمارے گھروں میں بھی مستورات ہیں, جہاں دیکھیں عورت کو باپ کی طرف سے کوئی وراثت مل جائے یا جہیز کا سامان مل جائے تو وہ عورت کہتی ہے, ہمارے یہ گھر کا فلسفہ ہے, وہ عورت کہتی ہے کہ یہ سامان میرا ہے. اور جو شوہر کی پراپرٹی ہوتی ہے اس پر وہ عورت کیا کہتی ہے, یہ ہمارا ہے. لیکن جناب سیدہ خدیجہ فرماتی ہیں کہ میرا مال میرا دولت, بلکہ میری دولت کا ایک ایک تن کا بھی جناب محمد الرسول اللہ کا ہے. اور حضور کی بارگاہ میں قربان کیا تو سرکار نے 3 دن کے اندر اندر
अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ तकसीम फरमा दिया। सुभान अल्लाह। तो जनाब खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बड़ी शान है। आप ही से हुजूर की सारी औलाद हुई, जनाब 4 बेटियां आपसे हुई, 2 बेटे हज़रत कासिम और हज़रत अब्दुल्ला आपसे हुए, माँ सिवा हुजूर के सिर्फ एक बेटा जनाब हज़रत इब्राहीम, सिर्फ उनके अलावा बाकी सारी औलाद जनाब खदीजतुल कुबरा से है। सुभान अल्लाह। और तो आज की खवातीन पे भी मैं चाहूंगा कि रोशनी डालते जाएं कि आज हम उनकी पैरवी कर रहे हैं। जी, मैं अर्ज करूं कि देखें पैरवी करना इसी में हमारे लिए बका है, इसी में कामयाबी है। देखें आज ये जो सास बहू का झगड़ा है, आप इस पर थोड़ा सा बारीकी के साथ नजर डालें। कुर्बान जाए जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा, आपने हुजूर की मिसाली खिदमत की, ऐसी खिदमत की, इतनी बड़ी रईसा, इतनी बड़ी ताजिर, आपके घर के अंदर दर्जनों गुलाम काम करते थे, लेकिन जब हुजूर से निकाह हुआ तो सरकार के घर में झाड़ू भी दे रही हैं, बर्तन भी धो रही हैं, कपड़े भी धो रही हैं, खाना भी बना के दे रही हैं। और सरकार गारे हिरा के अंदर होते वहां खाना ले जाती थी। गारे हिरा कितना दूर है, और सही हदीस पाक है, जब खाना लेकर के जा रही हैं तो जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए कि ये कौन आ रही है, तो आपने फरमाया कि ये खदीजतुल कुबरा है, मेरी ज़ौजा। तो जनाब जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह, अल्लाह का सलाम लेकर आया हूँ, अल्लाह आपकी ज़ौजा खदीजा को सलाम देता है और मैं भी सलाम देता हूँ। देखिए इतना बड़ा दर्जा। तो जब जो है जनाब हलीमा सादिया हुजूर की रज़ई माँ, रज़ई माँ, तो वो जनाब सैयदा खदीजा की सास हुई। तो वहाँ उनके जो है वो कबीले के अंदर जिस जगह वो रहती थी, वहाँ जब कहत पड़ा तो पैगाम भिजवाया कि मैं आपके घर आना चाहती हूँ। सरकार ने फरमाया आ जाएं। जनाब खदीजा से कहा। अब देखें जनाब खदीजा के घर जब वो आई, जनाब हलीमा सादिया हुजूर की रज़ई माँ है, ठीक है। जनाब खदीजा ने मिसाली खिदमत की। अब यहाँ मुख्तलिफ रिवायात हैं, बाज में 3 दिन रही, बाज में 1 महीना तक रही, 1.25 महीना रही। जब जाने लगी तो जनाब खदीजतुल कुबरा ने बड़ी खूबसूरती के साथ उनको रुखसत किया। उनको 40 बकरियां दी तोहफे में, उनको 5 ऊंट दिए तोहफे में, उनको दीनार और दिरहम दिए, और न जाने क्या कुछ दिया। तो कम से कम आज की जो मस्तूरात हैं वो जनाब खदीजतुल कुबरा के इन तमाम जो है वो प्रैक्टिकली तौर पर जो कुछ उन्होंने किया है, अगर इन्हीं बातों को वो पढ़ें और अमल करें, जहनों के अंदर महफूज करें, तो हमारी जिंदगी खूबसूरत हो जाती है। क्या आज की खवातीन अमल कर रही है? विमेन एम्पावरमेंट की सब बात करते हैं, तो उस एम्पावरमेंट के चक्कर में या उस मालो दौलत की जिस तरह आज बात करी थी कि बीबी ताजरा थी, लेकिन जब वो अक़द रसूल में आई तो वो फिर वो ताजरा न रही। मुराद अली सोनी साहब बीइंग सोशल एक्टिविस्ट, आप समाजी रहनुमा हैं, और जो समाजी लोग होते हैं वो बगैर रंग नस्ल के लोगों के काम करते हैं। तो आप क्या ख़वातीन को मैसेज देंगे? बच्चे बच्चियों को वसाइल की भी कमी है, फिर वो जो हमारी रोल मॉडल शख्सियात हैं जिनका हम तस्करा कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, क्या वो पैरवी, वो फॉलोशिप हो रही है? जी देखिए, हम भी जो हमारा जो CP के है, इसमें भी हमने एक वुमेन इन पावर जो है उसका एक इदारा, मतलब एक मेरे अंदर ही हमारे सिस्टम के अंदर हमने रखा है वुमेन इन पावर का। ठीक है। अच्छा, उसमें हमने फोकस कुछ और किया है। देखिए, अगर आप वुमेन इन पावर की बात करते हैं तो हमारा जो पुलिस में जो औरतों के जो जेल या थाने का जो डिपार्टमेंट है ना, उसके अंदर आप एक आदमी तो जा नहीं सकता है, लेकिन वो माहौल भी नहीं है। सही। तो इसके अंदर अभी हम काफ़ी काम कर रहे हैं। जो वुमेन जेल है उसके अंदर माशाल्लाह बहुत एक अच्छी DIG शिबा शाह आई हुई है, तो वो उसके साथ हम बड़े क्लोज काम करते हैं। वहाँ भी हमने लेडीज़ डॉक्टर्स भी भेजे हैं हमने, ताकि वो इसका हो। इसके अलावा जो हम काम करने जा रहे हैं लेडीज विंग के साथ, जो हमारी होगी कि सोशल मीडिया के बहुत सारे इश्यूज आते हैं जिससे हमारी खवातीन ब्लैकमेल हो रही होती हैं। सही, बिल्कुल। वो मतलब ये कि हाँ, वो तो उसमें भी हम ये चाह रहे हैं कि वो एक वुमेन पावर बनाए, ताकि वो खवातीन को कांटेक्ट करे और वही उसको सुने। देखिए, तो उसमें हम एक काम करें, एक लेडी का मसला लेडी ही सुने। लेडीज, देखिए हम तो ऊपर बैठे हुए हैं ना, हमें पता है किसका मसला होगा, पुलिस का, FIA का, CI का। तो देखिए ना, एक ब्लैक मेलर जो है एक फैमिली को
بلیک میل کر رہا ہوتا ہے. سائبر کرائمز کم سے کم ہو. جو وہ نادانی میں وہ کسی چیز میں آ جاتی ہیں تو وہ اس کا بھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ اس کا یہ بنایا جائے. بالکل. اور دوسرا ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ دیکھیے پہلی دفعہ ہماری لیڈیز جو ہے وہ پولیس کے اندر آئی. صحیح. تو پولیس ان پاور کے تحت ہم نے کیا کیا کہ 25 فی الحال ٹیمپریری جو ہمارا 500 کا ٹارگیٹ ہے کہ 25 وومن پولیس اسٹیشن کو ہم نے پولیس جو لڑکیاں ہیں جو جاب کرتی ہیں اس کو ہم نے بائکیں دی زبردست. کہ تاکہ وہ گھروں سے جب نکلے ایک کانفیڈنس لیول آنا کیا چاہیے. بات ہے. اور اب اچھی بات تو یہ ہے کہ ہم نے جو بائکیں بھی لی ہے وہ بینک اسلامی سے لی ہے. زبردست. جو ہمیں ڈونیٹ کی ہم نے ان کو ڈونیٹ کی ہے. اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کے اندر 3 وومن پولیس اسٹیشن ہیں. زبردست. ہم جو ہے نا ہم اس کو بھی جو ہے نا اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں. تھانے بنے ہوئے ہم چاہ رہے ہیں اس کو ہم اپ گریڈ کریں. دیکھیے اس نے جو بھی جرم کیا اس کی سزا بھگت رہی ہے نا لاک اپ میں ہے لیکن بحیثیت انسان. اب دیکھیے نا ایک مثال ہے ہم نے کہیں دیکھا ہے کہ خواتین ہیں اب 2 بچوں کے ساتھ آ گئی ہے چھوٹے بچے ہیں اب وہ کیا لاک اپ میں رہیں گے بچے. پوری زندگی ہم اس کے لیے ایک چھوٹا سا پلے ایریا بنانا بھی چاہ رہے ہیں کہ ایک پلے ایریا ہو بچہ کہ وہ سزا بھی وہاں کاٹے لیکن اس کے بچے کوئی محرومی نہ دیکھیں. دیکھیے ہمارے پاس خواتین کو کے بارے میں ابھی ہم نے سوچا ہی نہیں ہے. بات ہم ضرور کر لیتے ہیں کہ امپاور ہونا چاہیے. امپاورمنٹ تو وہ یہ انشاءاللہ دیکھیے ہم تو دیکھیے میں جیسا آپ نے کہا ہم تو سماجی حیثیت سے دیکھتے ہیں. مذہبی حیثیت تو اپنی جگہ ایک بالکل ہمارے ہمیں رچا بسا ہوا ہے کہ پہلے ہی مذہب اس کے بعد سب کچھ ہے. لیکن کچھ دنیاوی چیزیں ہوتی ہیں جس کو ہم ٹچ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار کہ ایک فیملی اگر ڈسٹرب ہو رہی ہے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے 6 مہینے میں سی پی کے وومن پاور جو ہے وہ کوئی اچھا ایک مثبت کام کر رہا ہوگا انشاءاللہ. کیا بات ہے. تو سر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں جو فیمنزم کے نام پر کچھ بہت زیادہ آؤٹ ورکس ہونے لگتے ہیں جن کی وجہ سے جو ریئل وومنز ہیں وہ بھی بہت زیادہ ڈسٹریکٹ ہوتی ہیں. تو ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ اپنی اس فیمنزم ایکٹس کو کم سے کم کریں؟ دیکھیے یہ ہے نا یہ جو چیز آپ بتا رہے ہیں نا یہ بہت جو ریچ فیملیاں ہوتی ہیں نا یہ اس کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. صحیح. زندگی میں آپ کسی سے متاثر نہ ہو. آپ کو جو جائز کام ہے صاف ستھرا کام آپ وہ کریں. صحیح. جب آپ کسی سے متاثر ہوتی ہیں نا تو آپ کے پاس سوالات آتے ہیں. کیا بات ہے. بھائی اگر کوئی ارب پتی ہے تو اپنے گھر کا ہے بھائی. پھر دیکھیے نا ہم جس طرح اسٹریٹ کرائم کی بات کرتے ہیں ہم کیا بولتے ہیں کہ بھائی میری موٹر سائیکل ہے بھائی میرا اثاثہ ہے آپ کی لینڈ کروزر آپ کا اثاثہ ہے. آپ دونوں کو برابر گنے نا. میری موٹر سائیکل کی کوئی ویلیو نہیں ہے. آپ کی لینڈ کروزر گم ہو گئے آپ نے پورا شہر سر اٹھایا ہوا ہے. کیا بات ہے. تو ہم اسی پہ جا رہے ہیں کہ دیکھیے کراچی کون سا شہر ایسا ہے کہ 150 موٹر سائیکلیں ڈیلی جا رہی ہے. آج بھی گئی ہے کل بھی جانی ہے. میں پچھلے 3 سال سے جا رہی ہے. آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں نے آپ سے رابطہ بھی کیا تھا. ایک ہمارے بولڈ میں جب ہم تھے تو ایک نجی ٹی وی چینل ہے اس پر وہ بھی ہماری ہی فیلڈ کے تھے اور وہ جامع شہادت نوش کر گئے. نرسری پر ان کا ایکسیڈنٹ ہوا تشکیل صاحب. پھر ہم نے اس کے لیے آواز اٹھائی. سندھ حکومت نے اس کو آن کیا اور اس کی کفالت اس کی فیملی کی اور قاتل کی جو سرچنگ ہے وہ اب چل رہی ہے کہ اس کو ڈھونڈا جائے اور اس گاڑی کے نمبر پلیٹ کہاں تھی وہ کس ٹائم گزری کس سگنل سے گئی اور ایف آئی آر بھی درج کروا لی گئی ہے. تو سر ہم نے یہ ورکنگ کی. آپ کو بھی میں نے کال کی تھی کہ یہ سر اس کی ہمیں اگر ویڈیو مل جائے. تھانہ ٹیپو سلطان. اچھا اس میں ایسا ہے کہ ٹیپو سلطان میں لیکن ہمارا طریقہ کار کیا ہوتا ہے کہ کراچی میں ہمارے میں نے کہا 1400 کیمرے لگے ہوئے ہیں. ضروری ہے کہ وہ ٹیپو سلطان تھانے سے آپ سے سوال کرنے کے بعد ہم کیسے اس پہ مزید آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ ہم قاتل تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیے میں نے آپ سے کیا کہا تاکہ یہ سزا جزا جب تک نہیں ہوگی تو وہ کہتے ہیں نا اب وہ پتہ نہیں ڈرنک تھا کہ وہ بیچارہ اڑاتا گیا 2 لوگوں کو. دیکھیے اب کراچی میں ایسا ناممکن ہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ٹیپو سلطان سے نکلا اور وہیں مار کے واپس چلا گیا کہیں سے آیا کہیں سے. ایکچولی کیا ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا انویسٹیگیشن میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے کہ دیکھتے ہیں اگر مثال شارع فیصل کس روڈ سے آ رہا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ شارع فیصل میں ہمارے کہاں کیمرے لگے ہوئے ہیں. پورے کراچی میں تو لگے ہوئے نہیں ہیں. کراچی میں تو 1 لاکھ کیمرہ چاہیے. اب ہم تو اپنی بات کریں 1400 کی 1500 کی. پولیس بات کرتی ہے کہ ہمارے پاس 700-800 ہے. پاسبل نہیں ہے نا. لیکن کیا ہے تو کئی گھروں میں لگے ہوئے ہیں کئی بینکوں میں لگے ہوئے ہیں لیکن اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. اب بھی اس وقت ہمارے کیمرے 1 اسٹیپ کے اوپر ہے نا نمبر ڈال آ جاتا ہے کہ گاڑی کہاں سے نکلی ہے لیکن اب باقی میں تو نہیں ہے نا. تو انویسٹیگیشن میں ٹائم لگے گا. اور میں آپ کو بڑے وثوق سے بولتا ہوں میری ایس ایس پی سے بھی بات ہوئی انویسٹیگیشن سے یہ انشاءاللہ وقت سے پہلے جو ہے نا بولنا اچھا ہے لیکن یہ
बहुत करीब तरीब में आपको इंशाल्लाह से खुशखबरी मिलेगी ट्रेस हो जाएगा ये इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। हाँ, अगर ट्रेस होगा तो फिर ये कि ये जब ये मीडिया दिखाएगा कि ये वो साहब थे, तो इस तरह के ऐसे मनचले बच्चे जो कि जब ड्राइव करते हैं तो फिर वो अपने आपे से निकल जाते हैं, तो किसी का बेटा किसी का भाई आप छीन लेते हैं, वो पूरा घर सर उजड़ गया, उसके बच्चे यतीम। अभी देखिए साजिद, अभी पता है क्या है कि लोगों को नॉलेज नहीं है। अब जो है ना, ये जितना हमने अपनी भी कोशिश की है, और देन पुलिस भी इतनी एडवांस हो गई है, जो इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहा हूँ, कि ये पॉसिबल केस है। जिस तरह मैं आपको एग्जाम्पल दूँ कि बादराबाद में हाँ 2 करोड़ रुपए लूट लिए, हाँ ठीक है। हाँ अब हैदराबाद में लूटे, हैदराबाद में हमारे कैमरे नहीं, लेकिन जब पता चला कि गाड़ी ये वाली थी, ये नंबर था, तो हमने सारे कैमरे को देखा, तो उसमें से पुलिस ने जब देखा तो ये गाड़ी सुलझे बाजार से जा रही थी। अब वो मोटरसाइकिल पे थी, लैंड क्रूजर से पैसे छीने थे। मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि उस बंदे ने जाते जाते फोन पे बात की किसी से। देखिए टेक्नोलॉजी है, जियो फिशिंग हो जाती है जबरदस्त। हाँ, पैसे कितने 8 घंटे में पैसे बराबर मिल गए। क्या बात तो मैं ये कह रहा हूँ कि टेक्नोलॉजी अब जितनी आगे की तरफ जा रही है, अब इंशाल्लाह आप देखेंगे जो भी हमने पुलिस मोबाइल के अंदर जदीद टेक्नोलॉजी की से डाली हुई है। अभी हमने मोबाइल अभी एडी शाही साहब ने इसको लिया है। अब मोबाइल आपको जो कैमरे वाली नजर आ रही होगी ना, वो तमाम चीजें फीचर इसके अंदर हैं। क्या बात है, रियली अप्रिशिएट। तो उससे क्या होगा, देखिए हमारे अंदर और दुबई में एक फर्क है। वो दुबई का फर्क ये है कि जो खौफ है ना क्रिमिनल को, ठीक है, हमारी माँ बहन बेटी किसी की भी जा सकती है ना, कोई भी जाती उसके साथ लूट जाते हैं। आप जब भी वो छीनते हैं ना, 3 दिन तक ट्रामा में होती है वो, बिल्कुल, चाहे वो आदमी हो चाहे औरत हो, या छीन लिया, गन दिखाया, ये क्या वो क्या। हमारी कोशिश ये है कि इस शहर को अमन डेवलप करें, और बगैर किसी पॉलिटिक्स के, बगैर किसी मुनाफिक से, तो इंशाल्लाह कोशिश करें। जिस दिन एक कराची के शहरी खड़े हो गए, मतलब तश्कील के लवाकिन को सब्र मिल गया कि उनके साथ जिसने किया वो कैफर किरदार तक पहुंचे। भाई देखिए बात सिर्फ इतनी सी, अगर नहीं होता है, मैंने आपसे पहले अल्फाज में कहा कि लोगों को इंसाफ देना शुरू करें, मसले हल हो जाएंगे। हमारे यहाँ इंसाफ देना हम नहीं। मुराद सूरी चूँकि एक्सपर्ट हैं, तवील अरसे से वो आवाम की फलाह और बहबूद के लिए काम करें, तो जब ये हमने वाकया इनको बताया तो उन्होंने कहा कि ये हो जाएगा ट्रेस, ये कहीं नहीं जाता, टाइम लगता है, लेकिन इस वक्त इन्वेस्टिगेशन बड़ी फास्ट की जा रही है। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का, आप तशरीफ़ लाए, और हमारे साथ मुख्तलिफ कंपनीज़ के गिफ्ट हैम्पर भी होते हैं, और आपकी पूरा महीना हमें सपोर्ट होती है। नेल्सन कहता है जी कम मिकदार में ज़्यादा एरिया कवर करता है और रंग ज़िंदगी का। तो नेल्सन पेन के गिफ्ट हैम्पर, ये डिनर सेट, ये भी एक पाउच है, ये सर आपके साथ जाएगा। रफ़ाकत साहब और सलमान फूड सर आपके साथ जाएगा। मुराद अली सोनी साहब, ये सोनी साहब को जरा आगे कीजिएगा। तो ये बहुत सारे गिफ्ट हैम्पर आते हैं, हम वक्तन तमाम अपने मेहमानों को ये गिफ्ट देते रहते हैं, और ये पूरा ही महीना आप हमें लाइव देखते हैं। मुझे और हुरैन गोरी और हमें इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।